गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। नाज़रीन, कल का दिन यकीनन पाकिस्तान की तारीख़ में अगर कहा जाए कि बदतरीन दिन था, और वो बदतरीन दिन इसलिए था कि किसी भी लिहाज से पाकिस्तान इन हालात का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। जो कल मनाजिर देखने को मिले वो इंतहाई तकलीफ़देह थे। कल साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान जब अदालत में पेश हुए, उनको वहाँ से गिरफ़्तार कर लिया गया अल-कादिर यूनिवर्सिटी केस में, और गिरफ़्तारी अमूमन होती रहती है। तमाम सियासी कायदीन इन गिरफ़्तारियों से गुज़रे हैं, और गिरफ़्तारियाँ तो सियासी जो जमातें हैं उनके लिए ज़िंदगी का बायस बनती हैं। सियासी जमातों के लिए वो फ़ायदा मंद होती हैं, उनके लिए जो है ना माथे का उनका झूमर होती हैं, और उनको नया तहरुक मिलता है। सियासी जमातों को नया खून मुयस्सर आता है, और जितने बड़े बड़े ना सिर्फ पाकिस्तान, दुनिया भर के जितने भी आलमी लीडर्स हैं, वो तमाम लोग जेलें उन्होंने देखी हैं, कैदोबंद की सोबतें उन्होंने देखी हैं, और ये चीज़ें होती तो रहती हैं। लेकिन उसके बाद फिर जो मनाजिर हमने देखे कि जिस तरह इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी के बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान थे वो बाहर निकले, उन्होंने ना आओ देखा ना ताओ देखा। किसी भी सियासी जमात का ये रवैया या किसी भी सियासी वर्कर का ये वतीरा नहीं होता कि वो कानून को हाथ में ले, आइन को हाथ में ले, और फिर कैंटोनमेंट एरियाज़ में जिस तरह जाकर उन लोगों ने घरों को आग लगाई, इदारों को वहाँ पे इमलाक को इतना नुकसान पहुँचाया। पाकिस्तान के मुआशी हालात वैसे ही बड़े दिगरगू हैं, उसके बावजूद फिर इस तरीके का मॉब निकल के आना, आग लगाना, गाड़ियाँ तोड़ना, जलाओ घेराव करना, कल का तारीख़ का जो कल का दिन था किसी भी लिहाज से पाकिस्तान के लिए अच्छा दिन नहीं था। और मेरा ख्याल है जो कल नुकसान हुआ है इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी के बाद, जिस तरह आग लगाई गई, जो नफ़रत जो इदारों के ख़िलाफ़ इश्तियाल अंगेज़ी की गई, वो काफ़ी देर तक उसके असरात रहेंगे पाकिस्तान की तारीख पर, पाकिस्तान की सियासत पर। बिल्कुल, ये मैसेज हम देना क्या चाह रहे हैं। मैं कल इंडियन मीडिया भी देख रही थी, हिंदुस्तान टाइम्स और इंडिया टुडे, उनमें उन्होंने इस खबर को इस तरह से पोर्ट्रे किया, इस तरह से उछाला है कि पाकिस्तानी अवाम नफ़रत करती है, दे हेट पाक आर्मी। वो तो इस चीज़ को ये रंग दे रहे हैं, इस तरह से वो इस चीज़ को रंग देने, हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है। जो लोग इश्तियाल में आए, गुस्से में आए, उन्होंने अपने गुस्से का इजहार किया, गलत बात है। मैं तो कहती हूँ कि इमरान खान ये थे ना, इंतकामी कार्रवाइयाँ कर रहे थे जब ये वज़ीर आज़म थे। इसी तरह नून लीग और जो बाकी सियासी जमातें हैं, पीपल्स पार्टी, उनके लोगों को इस तरह से गिरफ्तार किया जाता था। लेकिन इस तरह से, जिस तरह से इमरान खान को कल गिरफ्तार किया गया है कि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी के लिए आ रहे हैं, वो अपने बायोमेट्रिक के लिए जा रहे हैं रिकॉर्ड रूम की तरफ, और रिकॉर्ड रूम से उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है, जिस तरह से घसीट के उन्हें गाड़ी में बिठाया गया है। मैं इस तरीक़ाकार के खिलाफ हूँ। हाई कोर्ट के तकद्दुस को रेंजर्स ने भी पामाल किया है। मैं इस चीज़ के भी अगेंस्ट आवाज़ उठाऊंगी कि उसको भी कंडेम करते हैं कि हाई कोर्ट के तकद्दुस को आपको पामाल नहीं करना चाहिए था। जिस तरह से वहाँ पर शीशे टूटे हुए थे, कागज़ वगैरह सारे बिखरे हुए थे, पेपर्स वगैरह बिखरे हुए थे वहाँ पे सारे। तो अदालत ने इमरान खान साहब की जो गिरफ्तारी है उसको कानूनी भी करार दिया है। एंड पे जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने नोटिस लिया था, उन्होंने कहा था कि जल्द से जल्द IG पेश हो और बताया जाए कि किस तरह से गिरफ्तार किया गया है, उन्हें किस बेस पे गिरफ्तार किया गया। लेकिन नैब के पास ऑलरेडी रिमांड था, उनके वारंट था गिरफ्तारी, सिर्फ अगर वारंट गिरफ्तारी था, अगर आपके पास वारंट गिरफ्तारी था, यहाँ जब वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए हैं, एंटर होने से पहले आप उन्हें गिरफ्तार कर ले, यहाँ पे जब वो जाने लगे आप उन्हें तब गिरफ्तार कर ले। हाई कोर्ट के अंदर इस तरीके से गिरफ्तार करना, ये हाई कोर्ट के कानून के तकद्दुस को पामाल करता है। हाई कोर्ट की एक अपना रिस्पेक्ट होता है। उससे ज़्यादा बात जिस तरह एक साबिक वज़ीर आज़म को, एक बड़ी सियासी जमात के सरबराह को कॉलर से पकड़कर घसीट कर लेके जाना, वो भी मेरे ख्याल से मुनासिब नहीं है। गिरफ्तारी करें, पूरी डिग्निटी के साथ उनको आप गिरफ्तार करें। और इमरान खान साहब ने कहा था कि मैं वारंट लेकर आया, मैं गिरफ्तारी देने को तैयार हूँ। लेकिन उस पर उन्होंने साथ साथ ये भी बोला है, उनके जो वकील हैं ख्वाजा हारिस, उन्होंने कहा है कि इमरान खान का रॉड से उनके सर को भी मारा गया है, और जो उनकी टांग पे गोली लगी थी उस टूटी टांग पर भी। ये तो अब मुबैना तौर पर इसमें कितनी सदाकत है या नहीं है, ये तो बाद में ही पता चलेगा। इस पर तो हम तो इसलिए कुछ नहीं कहेंगे क्योंकि अमूमन जो पार्टीज के लोग होते हैं, वकला होते हैं, वो इस तरह के बयान देते हैं। इसी तमाम तर मामले पर बात करने के लिए कर्नल रिटायर्ड आबिद लतीफ़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया कर्नल साहब आपके वक्त का। कर्नल साहब, बीइंग ए मिलिट्री पर्सन, आपने इस बड़े इदारे में सर्व किया है। कल का दिन आपके लिए कितना तकलीफ़देह था? आपको नहीं लगता कि जो कुछ कल हुआ है ये होना नहीं चाहिए था? जी, अभी आप बात कर रहे थे जब आपने कहा कि जी कल के दिन पाकिस्तान का आग जलाने के, गाड़ियाँ जलाने के, तोड़ फोड़ के जो वाक़यात हुए इसमें बड़ा नुकसान हुआ। आई थिंक वो नुकसान
تو اس کے آگے کچھ بھی نہیں ہے جو پاکستان کا آئیڈیولوجیکل نقصان ہوا ہے. اچھا اب اٹ از ویری انفارچونیٹ کہ میں ایز اے اسٹوڈنٹ آف پولیٹیکل سائنس سیکورٹی اسٹڈیز کے طور پہ یہاں پہ آپ کے سامنے آج موجود ہوں, لیکن میرے لیے اٹ از ویری انفارچونیٹ کہ آج ہمیں اس موضوع پہ بات ہمیں کرنا پڑ رہی ہے. لیکن یہ سب کچھ ہو رہا تھا اور ہوتے ہوئے ہم دیکھ رہے تھے, اور ایک چیز تھی جو کہ ایک ڈیولپ ہو رہی تھی, اور یہ کچھ سالوں سے یہ ہو رہا تھا. حادثہ اچانک نہیں ہوا ہے. اور یہ جو اس کو اگر میں آپ کو ایک ریمائنڈ کراؤں, ایک 60s میں ایک رشین ڈپلومیٹ تھا یوری برزمانوف, اس نے ڈیفیکٹ کیا اور وہ یو ایس چلا گیا. وہاں پہ جا کے اس نے پھر اب کچھ بکس بھی لکھیں, اور اس نے ایک جو اس کا کانسیپٹ تھا وہ یہ تھا کہ پہلے جس قوم کو بریک کرنا ہو اس کو پہلے 10-15 سال کا ایک پروگرام ہوتا ہے جس میں اس کو ڈی مورلائز کیا جاتا ہے. اس کا جو شائننگ فیکٹر ہے, جو اس کا گڈ ول فیکٹر ہے, جو اس کا فیلنگ گڈ فیکٹر ہے, اس قوم کا خراب کیا جاتا ہے کہ یہاں تو سارے کرپٹ ہیں, یہ قوم تو ساری کی ساری فارغ ہے, ہم تو کچھ پیدا نہیں کر سکتے, بچوں کو یہاں سے چلے جانا چاہیے, اگر کسی نے شائن کرنا ہے تو دس از ناٹ دی لینڈ. وہ ڈریم ہے جو ہوپ ہوتی ہے, اور جو ایک ڈریم ہوتی ہے جس کو امریکنز نے بھی جو امریکہ بلڈ کیا وہ امریکن ڈریم پہ بلڈ کیا, اس کو بریک کر دیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد جو سٹیج آتی ہے اس میں ڈی اسٹیبلائزیشن ہوتی ہے جو 4-5 سال کی, یہ اس کی بات ہے جو میں آپ کو بیان کر رہا ہوں. پھر دین از دا کرائسس سٹیج, اور وہ کرائسس سٹیج 6 ہفتوں کی ہوتی ہے. تو اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو ہم پروبیبلی اللہ نہ کرے ہم اس کرائسس سٹیج کے اندر چلے گئے جو 6 ہفتوں کی سٹیج ہے. یہی کرائسس سٹیج اسی طریقے سے ان 3 سٹیجز سے جا کے جو ہے اس وقت پورا مڈل ایسٹ گزرا. لیبیا میں ہم دیکھتے ہیں, لیبیا ایک ایز اے کنٹری وچ واز اے ویری پراسپرس کنٹری. قذافی جو تھا وہ لوگوں کو فری فیول دیتا تھا, کھانے کی چیزیں دیتا تھا, لیکن پھر یہ مشہور کر دیا گیا لوگوں میں کہ اگر یہ ہمارا گھر کا راشن افورڈ کر سکتا ہے تو سوچو یہ خود کتنا کھاتا ہوگا, خود اس کی کیا جو ہے وہ اس کی منی ویلیو اس کے پاس ہوگی. اس کرائسس کو ایسے بلڈ کیا, اس کو ایک سوشل پولیرٹی کریٹ کی, ایک پولیٹیکل پولیرٹی کریٹ کی, اور بات یہاں تک پہنچ گئی. تو اب دیکھیں یہ سوچنا چاہیے کہ اگر آپ نے پاکستان کی ویلیو سمجھنی ہے, پاکستان آرمی کی ویلیو سمجھنی ہے, تو بجرنگ دل سے پوچھئے, RSS سے پوچھئے, BJP سے پوچھئے, کیونکہ ایک یہ میتھ نہیں تھا, یہ ریئلٹی ہے کہ جو پاکستانی قوم ہے وہ اپنی فوج سے بہت پیار کرتی ہے, بہت محبت کرتی ہے, اور یہی وجہ تھی جو جنگیں لڑی گئیں. ایک یہ بھی کہا جاتا ہے جی پاکستان کے جنگوں کے بارے میں کہ پاکستان کوئی جنگ جیتا نہیں. آئی کین پروو آن دا ٹیبل کہ پاکستان کوئی جنگ نہیں ہارا. اگر 65 کی وار کی آپ بات کرتے ہیں تو انڈیا نے ہمارے 115 کلومیٹر کا ایریا لیا, ہم نے ان کا 1500 کلومیٹر کا ایریا لیا, جو بعد میں پھر نیگوسیشنز آپ کو پتہ ہے تاشکند اینڈ آل دیٹ وہ سارا کچھ ہوا. کارگل لے لیں آپ, سیاچن لے لیں, سیاچن ہم نے چھوڑ تو نہیں دیا. سیاچن پہ ڈسپائٹ ایٹ اے لوور ہائٹس وی آر اسٹل دیئر اینڈ وی ہیو گیون ویری ٹف کال ٹو دی انڈین آلویز. اچھا اب یہی چیزیں دیکھیں آپ, تو جب یہ ایک سارا کچھ کر کے ایک پولیٹیکل رائٹ ہوتا ہے, جیسے آپ نے کہا کہ ہر پولیٹیکل لیڈرشپ کا رائٹ ہے, پولیٹیکل پارٹی کا رائٹ ہے کہ وہ اپنی پولیٹیکل ڈومین کے اندر پرفارم کرے, ان ایشوز کو ریز کرے, ان ایشوز کے اوپر جو ان curtailed and in a legal لیول جو ہے وہ لوگوں کو ایجیٹیٹ بھی کرے کہ ٹھیک ہے یہ پولیٹیکل کازز کے اوپر. لیکن کچھ ریڈ لائنز لوگوں کی اگر ریڈ لائنز ہیں تو ملک کی انٹیگریٹی کی بھی تو ریڈ لائنز ان کی بھی ریڈ لائنز ہیں. سر بالکل یہیں سے سر آپ کی بات کرنا صاحب میں کہوں گا, سینئر صحافی عبدالستار صاحب بھی ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں. بہت شکریہ عبدالستار صاحب آپ کے وقت کا. عبدالستار صاحب کل جو کچھ ہوا کس نگاہ سے دیکھتے ہیں, کیا ملک کے لیے یہ فائدہ مند وہ تو کسی بھی صورت سے نہیں ہے, لیکن جس طریقے سے املاک کو نقصان پہنچایا گیا, آگ لگائی گئی, اس کی تو شاید تلافی ہو جائے, لیکن جس طرح ادارے آمنے سامنے آ گئے ہیں, ورکرز ایک دوسرے کے سامنے آ گئے ہیں, تو اس کا ازالہ کیسے ہوگا؟ نہیں, عمران خان اور یہ پی ٹی آئی جو ہے یہ اس ایک وقت میں وقتی طور پر پاپولرٹی میں تو ہے, اس کے کہنے سے لوگ باہر نکلے ہیں, لیکن عمران خان جو اسٹیبلشمنٹ ڈیوائیڈ ہو گئی ہے, جو اسٹیبلشمنٹ کی تقسیم ہوئی ہے, یہ بھی ہمارے سامنے آ رہی ہے. اسٹیبلشمنٹ کی تقسیم ہونے کے بعد جو اسٹیبلشمنٹ کا الگ حصہ لگ رہا ہے عدلیہ, اس پہ عمران خان بہت بینک کر رہا ہے. وہ آئے دن آپ دیکھیں کوئی بھی بات ہو تو وہ عدلیہ پہ جاتے ہیں عمران خان. اس کو پتہ ہے عمران خان کو کہ مجھے اگر کوئی ریسکیو ایسا ملے گا جس کی وجہ سے اقتدار میں آنے کی کوئی راہ ہموار ہو سکتی ہے تو وہ عدلیہ ہے.
تو یہ اب اسٹیبلشمنٹ ڈیوائڈ ہے، اور تقسیم جو ہے وہ جو سیاسی بنیادوں پہ تقسیم سامنے نظر آتی ہے تو وہ اسٹیبلشمنٹ کی بھی تقسیم ہے۔ اگر اسٹیبلشمنٹ تقسیم نہ ہوتی تو عمران خان شاید اس ایکسٹینٹ تک نہ جاتا کہ جس ایکسٹینٹ پر لوگ کل کور کمانڈر لاہور کے گھر گھس گئے، کینٹ میں گھس گئے، لوگوں نے ہم نے وہ دیکھا یا سنا یا پڑھا کہ جو اس سے پہلے نہ دیکھنے کو نہ سننے کو نہ پڑھنے کو ملا تھا، کہ کس طرح کی ایڈمنسٹریشن تھی، ڈسٹرکٹ ضلع انتظامیہ تھی، یا ایون خود فوج تھی، کہ وہ تو ایسے گھوم پھر رہے تھے جیسے گھر کی بات ہے یا زمان پار کی بات ہے۔ میں یہی پوچھ رہی تھی ستار صاحب، ایسا کبھی ہسٹری میں آپ نے کبھی تجربہ ہوا جس طرح سے یہ لوگ چلے گئے تھے پروٹیسٹ کرتے ہوئے، کور کمانڈر کے گھر چلے گئے اور پھر کینٹ ایریاز میں چلے گئے، اور پھر اس طرح سے کوئی مور اٹھا کے لا رہا ہے، کوئی وہاں سے فروزن یوگرٹس لے کر آ رہا ہے، مطلب اس طرح سے کبھی ایسا ہسٹری میں دیکھا ہے کہ اس طرح سے کیا گیا ہو عوام نے آرمی کے ساتھ؟ میں نے بتایا، میں کل اگر کوئی لوگ افسوس کر رہے تھے تو میری ہنسی نہیں رک رہی تھی، کیونکہ میں جو دیکھ رہا تھا یہ پہلے میں نے دیکھا نہیں تھا کہ یہ کس طرح کے لوگ ہیں۔ ایک ہم نے ایک دور دیکھا ہے، اور وہ ضیاء الحق کا دور دیکھا ہے جب پیپلز پارٹی اپوزیشن میں تھی اور پیپلز پارٹی سٹرگل کرتی تھی۔ پیپلز پارٹی کے لیے باقاعدہ پوری مشکل پیش آتی تھی ایک سڑک کو عبور کرنا، حالانکہ ان کی تعداد بہت زیادہ ہوتی تھی، یہ تو تعداد کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ جو پی ٹی آئی کی تعداد ہے، یہ اس کے مقابلے میں اگر ماضی میں چلے جائیں، جس نے دیکھا ہے وہ، ہم نے تو رپورٹنگ کی ہے نا، ہم جرنلزم کرتے رہے ہیں، تو اس وقت کافی مشکل تھا۔ اب یہ صورتحال ایسے ہو گئی جیسے یہ گنگناتے ہوئے پھر رہے تھے یا کوئی گانا گاتے ہوئے پھر رہے تھے یا آپس میں مذاق کرتے ہوئے چلے گئے۔ یہ بالکل ایسی بات ہے کہ جب وہ کینٹ میں انٹر ہو رہے تھے تو فوج بھاگ رہی تھی۔ اب یہ میں نے پہلی دفعہ دیکھا ہے کہ فوج کو کیا ہوا ہے کہ فوج خود بھاگ رہی تھی اور ساتھ لوگوں کو کہہ رہی تھی، ٹریفک والوں کو کہہ رہی تھی کہ بھی موب آ رہا ہے تو بڑا مشتعل ہے موب، آپ نکلیں۔ اچھا، میں نے کہا یار فوج کو تو ہم نے پہلی دفعہ دیکھا ہے کہ فوج کو بھاگتے ہوئے دیکھا ہے، ورنہ پولیس بھاگ رہی ہوتی ہے اگر بہت زیادہ سامنے موب موبیلٹی ایک ایسی چیز، موب مینٹلٹی ایک ایسی چیز ہوتی ہے جس کو اور طریقے سے ڈیل کیا جاتا ہے۔ لیکن یہ کل جو ہوا نا، وہ ایسے ہی ہوا جیسے گھر کی بات تھی، کہ شاید کہا گیا ہو کہ جی آپ یہ کر کے دیکھ لیں، یا شاید فوج یہ دکھانا چاہ رہی ہے کہ دیکھو یہ کس ایکسٹینٹ تک آگے۔ اب تو یہ سیاستدان جو ہے نا آپس میں معاملات ملک کے نبھا نہیں سکے تو ہمیں مجبوراً پھر کچھ نہ کچھ کرنا پڑا۔ اتنا آپ چھوٹ دیتے ہیں، اتنا آپ کر دیتے ہیں تاکہ کل کو آپ یہی چیز پیش کر سکو کہ دیکھیں یہ کیا ہو رہا تھا، جس کی وجہ سے مجبوراً ہمیں یہ قدم اٹھانا پڑا۔ اب یہ تو بات نہیں کہ یہ فوج ڈیوائیڈڈ ہے، اب اگر فوج ڈیوائیڈڈ ہے تو ہمیں بتا دیا جائے، ہمیں تو بتایا تھا کہ فوج ڈیوائیڈ ہو ہی نہیں سکتی۔ اب یہ کیا چیز دیکھی کل ہم نے، ایسے لگا کہ جیسے فوج میں بھی یہ چیز جا چکی ہے کہ بھائی آپ نے آنکھ اٹھا کے ان لوگوں کو نہیں دیکھنا۔ اب اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جو سول انتظامیہ ہے، جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے، یہ بھی آپس میں ہوتا ہے کہ جناب آپ کنٹرول نہیں کر سکے، وہ کہیں گے آپ کنٹرول نہیں کر سکے، یہ آپ کی ذمہ داری تھی، وہ کہیں گے یہ آپ کی ذمہ داری تھی۔ اب یہ ساری چیزیں کرتے ہوئے ایک دوسرے کے کندھے پہ رکھ کے جو ہے وہ بندوق چلانی ہے۔ ستار صاحب ہمارے ساتھ ہے، کرنل صاحب آپ کیا کہیں گے؟ گفتگو آپ نے سنی ہے، کیا فوج واقعی میں ڈیوائیڈڈ ہے؟ اچھا، میں ایک ستار صاحب نے بڑی اچھی بات کی، آئی تھنک پہلی دفعہ کسی نے ڈیفائن کیا اسٹیبلشمنٹ، جو ہم پولیٹیکل، میں نے کہا نا جی پولیٹیکل سائنس کے اسٹوڈنٹ کے طور پہ اسٹیبلشمنٹ خالی فوج نہیں ہوتی جی، اسٹیبلشمنٹ سارے جو آپ کے فیڈرل ادارے اور وہ ادارے جن پہ آپ کی اسٹیٹ فنکشن کرتی ہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے ایز پر دی ایکیڈیمک ڈیفینیشن۔ اچھا، دوسری بات یہ کہ دیکھیں آپ نے ڈیفائن یہ کرنا ہے پولیس اور فوج میں فرق کیا ہے۔ پولیس کا بیسک ویپن از اے ڈنڈا، کیونکہ وہ اینٹی رائٹنگ فورس ہے۔ فوج کا بیسک ویپن از اے رائفل۔ ٹھیک ہے، شیخ رشید احمد صاحب بھی سر ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں، ان کو بھی شامل گفتگو کر لیتے ہیں۔ شیخ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ کیا کل جو کچھ ہو رہا تھا، مطلب کیا ہے آگے پی ٹی آئی کی پالیسی، کیا مشورہ دیں گے آپ، اور کس نظر سے دیکھ رہے ہیں آپ عمران خان کی گرفتاری کو؟ دیکھیں حکومت نے اپنے پاؤں پہ خود کلاڑی ماری ہے، یہ نالائق ہے، نااہل ہے۔ ملک چل رہا ہے اور یہ دونوں بھائی لندن ایون فیلڈ میں بانسری بجا رہے ہیں، جس کے باہر دنیا کا تاریخی مظاہرہ ہو رہا ہے، ایمبیسی کے باہر تاریخی مظاہرہ ہوا ہے، اسٹاک ایکسچینج بیٹھ گئی ہے، ڈالر آسمان پہ ہے، آئی ایم ایف سے 17 تاریخ کے ایجنڈے میں موجود نہیں، اس کا مطلب ہے کہ اس کو ایک ماہ میں ملک ڈیفالٹ ہو سکتا ہے، اور گرفتاریاں ہوتی رہتی ہیں، لیکن جس گونڈے طریقے سے یہ گرفتاری کی گئی ہے، عدالت تو عافیت کی جگہ ہوتی ہے، پناہ گاہ ہوتی ہے۔ میں ایوب خان کے دور میں
یہ میں 68 کی بات کر رہا تھا کہ میں عدالت میں داخل ہو گیا. ساری پولیس جو ہے عدالت کے باہر کھڑی تھی, لیکن کسی نے ایسا کام نہیں کیا کہ عدالتوں سے لوگوں کو اٹھایا جائے. اور پھر آئی جی یہ کہے کہ مجھے معلوم ہی نہیں کہ کیا ہو رہا ہے. اور سفید کپڑوں میں رات جو تشدد کیا ہے عورتوں پر ٹی چوک میں لیٹ گئے. میں 12:13 پر رات سویا ہوں, اور کمیٹی چوک میں ربڑ کی گولیاں پنڈی چل رہی تھی اور ٹیئر گیس چل رہی تھی. سارا شہر مفلوج ہے, سارا ملک میں افراتفری کا عالم ہے. تو یہ بے وقوفوں کا کیا دھرا ہے, اور یہ درینا خواہش تھی ہندوستان کی جو نواز شہباز اور رانا ثنا نے پوری کی ہے کہ ادارے اور عوام آپ کے سامنے ہو. اچھا شیخ صاحب, جس طرح کل ہم نے دیکھا کہ موب تھا, کوئی لیڈرشپ نہیں تھی, صرف عوام تھے, پی ٹی آئی کے ورکر تھے, اور موب کا جہاں دل چاہا وہ اداروں کی جانب گیا, آرمی جو آفیسرز ہیں ان کے گھروں کو جلایا گیا, املاک کو آگ لگائی گئی ان کی. جو اتنی نفرت سر اب پیدا ہو چکی ہے, تو آپ کو لگتا نہیں ہے کہ نہ تو پولیٹیکل پارٹیز اس کو افورڈ کر سکتی ہیں, نہ ہی ہمارے ادارے اس کے متحمل ہو سکتے ہیں؟ میں تو چیف جسٹس سے صبح آپ نے بیان میرا لیا ہے, اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ ملک کو بچا لے. پی ٹی آئی کی لیڈرشپ تو نہیں تھی, عوام میں نفرت ہے, گھر میں کھانے کو نہیں ہے, بل کے پیسے نہیں ہیں, خانہ جنگی گلی محلے تک رات کو چلی گئی ہے, لوگوں کے گھر غیر محفوظ ہیں جو مخالف لوگ ہیں. یہ تو ہندو مسلم فسادات کی طرف ملک جا رہا ہے. سو یہ کام بہت خطرناک ہو گیا ہے, اور ان کو اندازہ نہیں تھا کہ ایک دن میں اربوں روپے کا نقصان ہوگا, اور ایک دن کے اندر ملک کی سیاست جو ہے وہ اب اللہ کے پاس سپریم کورٹ ہی بچا سکتی ہے. جی آپ دیکھیں, کسی کو کیمرے کو بھیجیں کہ پرائم منسٹر ہاؤس کے ارد گرد کس طرح سرینا, میریٹ, دوسرا چوک, اس طرح ڈپلومیٹک انکلیو, کس طرح گیٹ بنائے جا رہے ہیں. یعنی اپنے پرائم منسٹر ہاؤس کو محفوظ کرنے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر جو ہے وہ دیواریں چین کھڑی کرنے کی ناکام کوشش کی جا رہی ہے. الٹیمیٹلی لوگ اس طرف بھی جائیں گے. لیکن شیخ صاحب, جب عمران خان صاحب, سر آمین اللہ رحم کرے, آپ بڑے سیزن پولیٹیشین ہیں شیخ صاحب, لیکن جب عمران خان صاحب خود اداروں کے خلاف اس طرح بات کریں گے, ان کو اتنے سخت الفاظ یوز کریں گے, تو سر وہ نفرت ڈائیورٹ ہوگی نیچے ورکر میں, اور پھر ورکر تو اس نفرت کو کہیں نہ کہیں اسٹیمولیٹ کرے گا, جو کل ہمیں دیکھنے کو ملا. لیڈرشپ کو بھی احتیاط نہیں کرنی چاہیے اداروں کے حوالے سے؟ بالخصوص دیکھیں, ایک شخص کا مسئلہ ہے, اس پر 2 حملے ہوئے ہیں, اور 140-42. دیکھیں جی, اگر عقل ہو تو میرے خلاف ایک پیپلز پارٹی نے مقدمہ کیا تھا صرف ایک, اور میں 7 سال قید ہو گیا تھا, ماں کا جنازہ سامنے تھا. کلیشن کوف مقدمہ. دیکھیں, ایک کلاشن کوف میں 7 سال قید کاٹ کے آیا, اور یہاں 144 فضول مقدمے. ویسے ہی اس سے عمران خان کا قد بڑا ہے, بڑھے گا, مضبوط اور مقبول ہوگا, اور ان کے کنٹرول میں نہیں ہوگا, اور یہ اسے نائل کرے, اور خدا نخواستہ قید میں اس کو کسی غیر ملکی ایجنسی نے ہی نقصان پہنچا دیا. میں اپنوں پہ نہیں کہتا, نقصان پہنچا دیا تو ملک جل جائے گا, خانہ جنگی ہو جائے گی. اس وقت وہ مقبول لیڈر ہے, یہ مان لیں, ان کی بات کوئی نہیں سن رہا. اور جو فوٹویں کہہ کے لگوائی جا رہی ہیں میڈیا کے, پرنٹ میڈیا کے, سارے ملک میں سینسرشپ ہے. آپ کسی چینل کو, میرے پاس یہ سارے چینل آ رہے ہیں, عمران خان بریکنگ نیوز ہے دنیا میں, فرانس سے لے کے تو یوکرین اور روس کی جنگ سے زیادہ. سر ایز یو سیڈ کہ ابھی سول وار کا ہم متحمل ہو نہیں سکتے ہیں, ہماری جو معاشی صورتحال ہے سب کو لوگ سمجھ ہے, لیکن سول وار کی طرف چلے گئے ہیں کل سے. اللہ نہ کرے سر, لیکن یہ سارے لوگوں کو سمجھ ہے. اور اگر میں یہ کہوں کہ ہم ڈیفالٹ کی طرف چلے گئے تو جو سری لنکا اور دوسرے ملکوں کا اشر ہے اس سے بھی برا ہوگا ہمارا. وہ تو 4-5 لاکھ کی آبادی ہے, یہ تو 24 کروڑ کا ملک ہے. اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے. سر آپ تو خود بھی ابھی ریسنٹلی قید سے ان سے نکل کر آئے ہیں, ابھی عمران خان قید میں ہیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ جس طرح کل خواجہ حارث نے بھی عدالت میں کھڑے ہو کے کہا ہے کہ ان پر تشدد کیا گیا ہے, لوہے کے راڈ مارے گئے ہیں, آپ کے پاس کوئی اطلاعات آئی ہیں کہ اندر عمران خان کے ساتھ ٹریٹمنٹ کیسا کیا جا رہا ہے؟ کورٹ میں کہہ رہا ہے تو اس سے بڑی بات کیا بیٹے, آپ مجھے بتائیں نا, میری کیا حیثیت ہے جب حارث جیسا 40-50 سال کا جب اسٹوڈنٹ لیڈر تھے, ہم وکیل, ایک بات کورٹ میں کہتا ہے. مجھے دنیا میں کوئی مثال بتائے کہ ہائی کورٹ کے اندر سے بندے کو اٹھایا جائے شیشے توڑ کے, اور رات کو جو کچھ لیڈیز کے ساتھ ہوا ہے وہ تو فلسطین میں اور مقبوضہ کشمیر میں نہیں ہوا.
डी चौक में जो कुछ रात को सिविल कपड़ों में किया गया, ख्वातीन के साथ जिस तरह का बर्ताव किया गया। सर आपके साथ कैसा बिहेवियर था जब आप कैद में थे? तो इन पुलिस वालों का, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स का आपके साथ बिहेवियर कैसा था? क्योंकि अली जैदी और शहबाज गिल और बाकी लोग जितने भी रहे हैं वो तो जिस तरह की वीडियोस करते हैं, आजम सवाती वीडियोस वाला जिक्र भी और फिर जैसे करते हैं, आपके साथ कैसा बिहेवियर था? बड़ा यू एक्सपेक्टिंग कि इमरान खान के साथ कैसा बिहेवियर होगा? 16 दिनों में मेरे साथ किसी ने बदसलूकी, बदज़बानी नहीं की। सिर्फ 3 घंटे मुझे मेरी आंखों, बाजुओं और पाँव को हाइड आउट में बांध के रखा गया। उन्हें मेरे फोन का पासवर्ड चाहिए था। इनसे भी इनका अकल का अंदाजा किया जा सकता है कि मुझे 3 घंटे बांधने से पहले कह देते हैं कि टेलीफोन इनके पास से पासवर्ड दो, तो मैं पासवर्ड दे देता। मेरे पर तो कोई केस नहीं था कि मैंने बिल्लो रानी के खिलाफ जो है वो बात की है। ये भुट्टो क्या कुछ नहीं कहता था अपोजिशन को, मैंने बिल्लो रानी कह दिया तो कौन सी क्या मत आ गई। शेख साहब अक्ल के अंदर हो चुके हैं। मैंने आपको सारे मीडिया को कहा था 8 तारीख से हालात खराब हो गए, इस महीने में आर पार हो जाएगा, ये मुल्क इस तरह नहीं चल सकता। 8-10 दिन की मुझे मजीद मोहलत दे दें, मैं हालात को मजीद खराब होते और उसके बाद ठीक होते थे। शेख साहब आखिरी सवाल, अब आपको क्या लगता है जो हालात हैं, जब भी ऐसे हालात पैदा होते हैं तो खुदा ना खासा किसी तीसरी कुव्वत के आने का खदशा होता है, इमरजेंसी या मार्शल लॉ, इनमें से किसी का खदशा मौजूद है इस वक्त? आप समझते हैं अभी ऐसे हालात नहीं है, ऐसा कुछ नहीं होगा? वो तभी होता है जब कोई खजाने में हो 170 अरब रुपए के अवाम पे टैक्स लगा दिए हैं, 50% महंगाई है। दोस्त ममालिक जो हमारे दो हकीकी दोस्त हैं, सऊदी अरब और चीन, उन्होंने भी समझाया कि बंदे के पुत्र बनो, पर इन्होंने बनना जो नहीं। इनको पता है कि जो इतने सारे केसेस कल की तारीख में नैब के तो सारे केसेस इनके खत्म हो गए, तो इमरान खान पे नैब का केस क्या कर लेगा? क्योंकि नैब के कानून में तो इन्होंने जान नहीं रखी। 8 नहीं तो 4 नहीं तो 2 दिन बाद वो बाहर आ जाएगा, फिर ये क्या करेंगे? सर व्हाट यू थिंक, किसके कहने पे उनकी गिरफ्तारी हुई है? नैब पे केसेस तो सर विफाक है, केयर टेकर सेटअप है, नैब चलती भी तो अंडर है ना किसी की मिनिस्ट्री के। औकात है, वो लंदन में सियालकोट से भागा है। मैं मोहसिन नकवी बचपन में मेरे पास रहा है, मुझे पता है क्या पीती और क्या पीती का शोरबा, ये हम जुल्फ हैं या क्या होते हैं, सादक और ये और सारा चौधरी खानदान तबाह किया है। और कल किसी में हिम्मत थी तो फिर वो रोक लेता है इनको। तो किसके कहने पे सर गिरफ्तारी हुई फिर? ये किसके कहने? किसी बेवकूफ के कहने पे, कम अक्ल और ज़हनी पस्ती के शिकार में इमरान खान को मुकद्दर का सिकंदर और हीरो बनाया। शेख साहब कल जो कुछ वर्कर्स ने किया, अमलाक को जलाया, आर्मी ऑफिसर्स के घरों को जलाया, मजम्मत करेंगे उसकी? मैं किसी तोड़ फोड़ का हामी नहीं हूँ। बाकी बात जो जिन्होंने की है या जो है उससे आप जवाब दें। मेरे मुंह से मेरे से आप सवाल जिस किस्म का मर्जी कर सकते हैं, लेकिन जवाब देने का मैं हक रखता हूं। शेख साहब मजम्मत करेंगे सर कल जो कुछ हुआ? मैंने क्या करना, असद उमर ने खुद किया, उनका सेक्रेटरी जनरल, मेरे कहने की क्या जरूरत है? आपकी एक फैन फॉलोइंग है, आपको लोग आप एक अलग जमात है ना, चाहे आप पीटीआई के इत्तेहादी हैं, जमात तो आप अलग है ना, एक जमात के सरबराह। बात कह रहा हूँ मैं, हालात की संगीनी से शायद आप स्टूडियो में बैठे वाकिफ नहीं है, मैं लाल हवेली में बैठा हूँ। मुझे हालात जो है, मेरा अपना शहर मेरे हाथ में नहीं है। जहाँ मैं 16 दफा वजीर रहा हूँ, वो कह रहे हैं जी आप लाल हवेली में बैठे, बस हम जाने और हमारा काम। सर वर्कर्स को क्या पैगाम देंगे इस मौके पे? लोग मुझे कह रहे हैं कि आप लाल हवेली से ना निकले बस। शेख साहब वर्कर्स को कोई पैगाम देंगे कि तोड़फोड़ ना करें इस तरह इदारों के? मैं चाहता हूँ कि पीटीआई आज बैठ रही है, वो क्या पैगाम देती है उसका इंतजार करें। मैं तो पीटीआई का हिस्सा नहीं हूँ। इमरान खान की हद तक इस गिरफ्तारी की पुरजोर मजम्मत करता हूँ। ये बेवकूफ, नाअहल, जाहिल, नखट्टू हुकूमत को तबाह और बर्बाद करने ठीक है। कोई सर कोई अब टेबल टॉक की तरफ आएंगे? इमरान खान को टेबल टॉक की तरफ अब लेकर आएंगे जबकि वो कस्टडी में है? तो सुप्रीम कोर्ट को फैसला करना है, आर करना है या पार करना है। अब आप समझते हैं कि लाशें गिर गई हैं हर शहर। नहीं सर, निगोशिएशन भी तो कोई चीज़ है ना। अब निगोशिएट करेंगे इमरान खान के साथ, पहले तो वो मुज़ाकरात बिल्कुल बेसूद रहे हैं। देखें इलेक्शन होंगे, इस पे मैं एंड करना चाहता हूँ। इलेक्शन होकर रहेंगे, किसी का बाप इलेक्शनों को नहीं रोक सकता। इन्होंने जाना है, भागना है, इतने दिनों से लंदन में बैठे हैं। ये है हमारी क़यादत। इनका असल घर तो एमन फील्ड है, जहाँ कल मेरा ख्याल है मैंने कभी इतना बड़ा मुजाहरा नहीं देखा जो, क्योंकि अब तो सारा यहाँ पाकिस्तान में सेंसर है, आप दिखा नहीं सकते सारी चीजें और इंटरनेट बंद है, तो फिर दुनिया के चैनल शेख साहब कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने खान साहब की गिरफ्तारी को बिल्कुल कानूनी और कानून के मुताबिक करार दिया है। सुनिए भाई, आप मेरे मुंह से क्या निकलवाना चाहते हैं? मैं चाहता हूँ कि मेरे लिए डूब मरने का मुकाम है शेख रशीद के लिए कि मेरे
कैपिटल के हाई कोर्ट से अंदर से इमरान खान को गिरफ्तार किया। लख लानत है सारे सिस्टम पर, जिसमें हाई कोर्ट जो आफियतनामा बना गया है वो भी महफूज नहीं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया शेख साहब, बहुत शुक्रिया। और ये तो मैंने प्रोग्राम के स्टार्ट में था कि ये सरासर ज्यादती है कि आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर से एक शख्स को गिरफ्तार कर रहे हैं। ये हाई कोर्ट्स के तकद्दुस पे बहुत बड़ा तमाचा है कि आपके नज़र में हाई कोर्ट्स की कोई वैल्यू ही नहीं है, अदलिया की कोई वैल्यू नहीं है। ये बड़ा गलत है, ये बहुत गलत है। कर्नल साहब सर आप अपनी बात कंटिन्यू कीजिएगा, सर अभी कीजिएगा। हाँ, मेरे को ब्रेक पे लेने का कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद वापस आके वहीं से आपकी बात कंटिन्यू करेंगे। हम हाजिर होते हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी, एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं और गुफ्तगू हम कर रहे हैं इमरान खान की गिरफ्तारी पर। कर्नल रिटायर्ड आबिद लतीफ़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर ब्रेक से जाने से पहले हम शेख रशीद की गुफ्तगू से पहले डिस्कस कर रहे थे कि इस वक्त जो दूसरे एजेंडे के लोग हैं वो इस बड़ा फ़ायदा उठा रहे हैं। और शेख रशीद साहब वाला भी ऐड कर लें, उन्होंने मजम्मत उसकी नहीं की, खान साहब की गिरफ्तारी की मजम्मत की है। जी देखिए पहले जो सितार साहब भी बात कर रहे थे कि एक तो फ़ौज में कोई डिवाइड नहीं है। जी मैंने बता रहा था कि वेपन्स जो प्राइमरीली वेपन होता है पुलिस का वो डंडा होता है, क्योंकि वो बेसिकली एंटी राइटिंग और एक सोशल और पब्लिक अफेयर में रहने वाली फोर्स है। और जो फ़ौज है उसका बेसिक वेपन जो है वो राइफ़ल होता है, क्योंकि उसने बॉर्डर्स और एनिमी के साथ लड़ना होता है। तो अब अगर कल को कोई ऐसा वाक़या होता, फ़ौज रजिस्ट करती, तो उसने ज़ाहिर अपने वेपन से रजिस्ट करना था। कुछ खुदा न खास्ता हो जाता तो फिर पूरी यही लोग जो अपॉर्चुनिस्ट हैं और जो इसको एक हवा देना चाहते हैं वो ये कहते हैं कि जी देखें फ़ौज ने तो गोलियाँ चला दी, फ़ौज ने तो 71 में भी गोलियाँ नहीं चलाई थी, 74 में जब लाहौर में और उसके बाद जो एजिटेशन हुई थी और जब मार्शल लगा था उसके बावजूद जब ऑर्डर्स भी दिए गए तब भी नहीं चलाई थी। उस वक्त तो फ़ौज बड़ी अच्छी थी और अब तो देखें फ़ौज जो है वो ये फ़ौज ही नहीं है, तो बेसारा कुछ फ़ौज पर डाल दिया जाता। तो अब देखें एक बड़ी एक कैच-22 की सिचुएशन क्रिएट, जो मैं बात कर रहा था पहले जो शेख रशीद साहब ने भी कहा कि जी अभी क्राइसिस होगा और इसके बाद नॉर्मलाइजेशन होगी। तो जो यूरी ब्रेमजॉफ है वो यही कहता है जी थर्ड स्टेज इज़ अ क्राइसिस, जो 6 हफ्ते की होती है। फोर्थ इज़ नॉर्मलाइजेशन। फिर वो नॉर्मलाइजेशन लेकिन आपकी मर्ज़ी से नहीं होती, मुल्क की मर्ज़ी से नहीं होती, पॉलिटिकल लीडरशिप की मर्ज़ी से नहीं होती, फिर वो नॉर्मलाइजेशन आप पे थोपी जाती है। तो अब ये देखिए इस वक्त जो भी कुछ हो रहा है इर्रेस्पेक्टिव ऑफ द पॉलिटिकल डिवाइड, हमें उसको कंडेम करना चाहिए। शेख रशीद साहब आए, बड़े अच्छे पॉलिटिशियन हैं, बड़े पुराने पॉलिटिशियन हैं, लेकिन उन्होंने उसको कंडेम नहीं किया। मैं उस पॉलिटिकल मैं ये नहीं कह रहा कि उनको कंडेम किसी पॉलिटिकल लीडरशिप को करना चाहिए, ओपोनेंट्स को करना चाहिए। मैं वाक़यात की बात कर रहा हूँ कि जहाँ पे आर्सनिंग हो रही है, जहाँ पे लोगों को गलत है। अब वो 3-4 उनके साथ भी बहुत ज़्यादती हुई, लेकिन मैं कल खुद फंसा रहा रिंग रोड के ऊपर, हज़ारों गाड़ियाँ थीं जिनके अंदर बच्चे ख़वातीन जो थे वो बच्चे रो रहे थे, गाड़ियाँ रुकी हुई थीं, बुरी हालत थी, 4-4, 5-5 घंटे, किसी का पेट्रोल ख़त्म हो गया। बिल्कुल ऐसे। तो आप देखें वो भी तो लोग हैं। तो मतलब ये सारा कुछ है, इसको एक सारी इट इज़ नॉट ओनली अ पर्टिकुलर प्लेस के जहाँ पे ये सारा कुछ है। हॉस्पिटल्स की मैं अगर रिपोर्ट बताऊं तो हॉस्पिटल्स के अंदर CMH के अंदर कैंट में पुलिस वाले जख्मी होकर आ रहे हैं। अगर यही मॉब पुलिस वालों पर पथराव कर रहे हैं तो सरासर ज्यादती है, गलत है। वो तो आपकी हिफाजत के लिए ही है ना। फिर कोई एम्बुलेंस जिसने गुजरनी है, किसी की खुशी गमी, किसी ने किसी के जनाजे में शामिल होना है, सब स्टक होके बैठ गए। एक्चुअली होता क्या है ये, एक्चुअली मैं एज ये देखिए कि ये जो बेसिकली आइडियोलॉजिकल सबवर्जन की जाती है, इसको जो मैं पहले बात कर रहा था आइडियोलॉजिकल सबवर्जन है। इसमें फिर आपको समझ कुछ नहीं आता, व्हाटएवर आर्गुमेंट यू गिव, आप जो है अपने आर्गुमेंट पे आप रहते हैं और चाहे आपको एविडेंस भी दिखा दी जाए तो आप उस एविडेंस को भी एक्सेप्ट नहीं करते। अच्छा, ये दिस फिनोमेना जो काउंटर कल्चर का फिनोमेना है, इट हैपेंड इन 60s, जब वो आपको याद होगा हिप्पीज़ की एक मूवमेंट चली थी। जो हिप्पीज़ जो थे वो बहुत सारे इंडिया में आते थे और इंडिया में पाकिस्तान में भी आते थे, इस्लामाबाद में भी उनका एक छोटा सा कैंप था जहाँ पे वो आके रहते थे। एंड दे यूज्ड टू कम फॉर कैनबस, फॉर भंग, क्योंकि यहाँ पे अवेलेबल, यहाँ पे तो बाहर लगती है, तो वो क्योंकि एक सोसाइटी थी जिसमें वो सारा कुछ, और वो बेसिकली वहाँ पे आते थे स्टूडेंट वीज़ाज़ के ऊपर। यहाँ वो पढ़ने के लिए आते थे लेकिन वो पढ़ते तो कम ही थे उनमें से। जब यही लोग 60s के फिर वो मूवमेंट ख़त्म हो गई, 80s में जाके ये लोग हेम ऑफ अफेयर्स में चले गए US के अंदर, और वहाँ पे फिर उनको ये अंदाज़ा हुआ कि ये तो साइकोलॉजिकली सबवर्टेड लोग हैं, और फिर उनको आहिस्ता आहिस्ता से, लेकिन उस पर पूरी एक जनरेशन लगी। बिल्कुल। अच्छा कर्नल साहब, सर ये बताएं कि ठीक है पॉलिटिशियंस को सोचना चाहिए और बैठना चाहिए कि इस नहज तक मामला नहीं आने चाहिए, एक डेमोक्रेटिक कंट्री है,
اب کل کے ان واقعات کے بعد سر کوئی ہمارے ادارے بھی اور باقی ہمارے سیاسی جماعتیں بھی ان کو کچھ سوچنا نہیں چاہیے کہ 75 سال بعد بھی ہم کہاں پر آ کے کھڑے ہیں اور جو حالات ہیں اس کا تو ہمیشہ دشمن قوتیں ہی فائدہ اٹھائیں گی. نہ تو یہ اداروں کے انٹرسٹ میں ہے نہ ہماری سیاسی جماعتوں کے انٹرسٹ میں ہے. اداروں کو بھی ذرا دیکھنا ہوگا اپنی غلطیوں پہ, کیا کچھ ان سے بھی ہوئی ہیں سرزد غلطیاں. دیکھیں میں تو اسی لیے کوئی پولیٹیکل بات نہیں کر رہا, اکیڈیمک بات کر رہا ہوں. میں نے تو کیوس تھیوری کی بات کی کہ جس میں رپل افیکٹ اور بٹرفلائی افیکٹ ہوتے ہیں, اور میں نے اس کی بات کی جو رشین ایکسپرٹ ہے. تو اگر میں یہ کہوں, میں نے یہ کہا بھی ہے کہ ہم اس 6 ہفتے کی اس زون میں آ گئے ہیں, تو آپ مجھے بتائیے کہ 6 ہفتے کے زون میں آنے کا مطلب یہ ہے کہ ناؤ وی ہیو ناٹ اے سیکنڈ ٹو مس, ناٹ اے منٹ ٹو مس. ابھی تو ہمیں یہ سب کچھ کرنا چاہیے جس کی آپ بات کر رہے ہیں. دیکھیں اب وہ سبورژن اینیمیز تو ہمیشہ سے اس انتظار میں ہیں کہ آپ کی فالٹ لائنز کو دیکھا جائے اور آپ کے جو نیشنل میتھس ہیں اس کو بریک کیا جائے. فار ایگزامپل آپ کا یہ نیشنل میتھ اور یہ ریئلٹی بھی ہے کہ سارے لوگ فوج سے محبت کرتے ہیں, یہ آپ کی ایک نیشنل نیریٹو ہے کہ فار ایگزامپل لاہور کے لوگ دے آر ویری ہاسپٹیبل, جس کے ہم کہتے ہیں جس نے لاہور نہیں دیکھا وہ جمیا نہیں. اس کی ریزن یہ نہیں ہے کہ شاید وہ کوئی فزیولوجیکل ایونٹ ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں کے آپ نے لوگ نہیں دیکھے. دے آر ویری ویلکمنگ. لیکن میں نے رات کو دیکھا سڑک پہ کہ دوز پیپل آر ناٹ ویلکمنگ. کنہا صاحب سوری ٹو انٹرپٹ, ہمیں فوراً بریک پہ لیں, ہم بریک سے واپس آتے ہیں اور یہیں سے اپنا آغاز کریں گے. تو جناب ویلکم بیک آفٹر دی بریک, اور بات ہو رہی ہے عمران خان صاحب کی گرفتاری کے بعد ہونے والی جو اس وقت ملک کی صورتحال ہے. ابھی کچھ دیر پہلے شاہ محمود قریشی صاحب اور اسد عمر صاحب بھی میڈیا سے بات کر رہے تھے. انہوں نے بھی یہ کہا کہ ہم اپنے ورکرز کو کہیں گے کسی بھی قسم کے اشتعال میں نہ آئیں, امن و امان کے ساتھ رہ کر بات کریں, لیکن ڈیمیج ہیز بن ڈن. ڈیمیج تو جو ہونا تھا وہ ہو چکا ہے. اور آج کی بات کہنا یہ تو ان کی سوائے اس کے کہ سیاسی سٹیٹمنٹ ہے, اس سے بڑھ کر کچھ نہیں معلوم ہوتا. خیر اسی تمام تر معاملے پر بات کرنے کے لیے سینئر صحافی ناصر بیگ چغتائی صاحب بھی ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں, ان سے بھی بات کریں گے. اس وقت جو آپ نے بات کی ہے نا کہ ڈیمیج از آلریڈی ہیز بین ڈن, ڈیمیج تو ہو چکا ہے, لیکن مجھے حیرانگی یہ ہوتی ہے کہ کل یہ سارے لوگ کہاں تھے جب یہ موب, یہ جتھا, یہ جب اٹیک کر رہا تھا, جب املاک سرکاری املاک کو نقصان پہنچا رہا تھا, کنڈونم بورڈ کے اندر داخل ہو چکا تھا. تو پھر اس وقت یہ لیڈرشپ جو پی ٹی آئی کی ٹاپ تھی, ان کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے یا ان کو لیڈ کرنے کے لیے وہ کہا. اور جب موب وہی ہوتا ہے جب کوئی ڈائریکشن دینے کے لیے کوئی لیڈر نہ موجود ہو, پھر موب کے ہاتھ میں جو ہوتا ہے, جو موب ہے وہ خود لیڈ کرتا ہے اور وہ پھر جو اس کا دل چاہتا ہے توڑتا ہے, آگ لگاتا ہے. ابھی باہر کی جو صورتحال ہے, جب کوئی ڈائریکشن نہ ہو تو پھر موب اسی طرح ہی ریئیکٹ کرتا ہے. ہماری رپورٹر آسیہ کوثر, یس, وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, وہ ان سے بات کرتے ہیں. اسلام آباد میں موجود ہیں, اسلام آباد سے ہے. کیا صورتحال ہے اس وقت دارالحکومت کی, اور کیا مطلب آپ دیکھ رہی ہیں یہاں پر, کیا ابھی بھی موب اسی طرح سے کل تو ہم جو صورتحال دیکھ رہے تھے اس سے کچھ اپوزٹ ہے یا معمول کے مطابق ہے سب کچھ؟ اگر آج کی ہم بات کریں تو آج چیزیں کافی روٹین کے مطابق نظر آ رہی ہیں. اس وقت بھی میں ایگزیکٹلی پولیس لائن سے کچھ ہی فاصلے پر کھڑی ہوں جہاں پر آج عمران خان کو جو ہے وہ پیش کیا جانا ہے, اور جہاں پر نوٹیفیکیشن کے ذریعے جس کو سب جیل جو ہے وہ قرار دیا جا رہا ہے. یہ مین سری نگر ہائی وے ہے, اور سری نگر ہائی وے سے یہ پولیس لائن کی طرف ٹرن جاتا ہے. عمومی طور پر جب بھی خان صاحب پیش ہوتے ہیں تو سب سے زیادہ جو کراؤڈ ہوتا ہے وہ اسی سری نگر ہائی وے پہ, جسے پہلے کشمیر ہائی وے کے نام سے جانا جاتا تھا, اس پر بہت زیادہ جو ہے وہ کراؤڈ دیکھنے میں آتا ہے. پبلک بہت زیادہ یہاں پر جو ہے وہ ہمیں نظر آتی ہے. عمران خان کے جو احتجاجی مظاہرے ہیں وہ ان کا مرکز بھی عمومی طور پر یہی رہتا ہے, کیونکہ اس کے بالکل سامنے جو ہے وہ احتساب, عدالت اور ہائی کورٹ ہیں اس روڈ کے دوسری طرف. تو آج یہاں پر جو صورتحال نظر آ رہی ہے, بالکل ایک شخص بھی ابھی تک یہاں پر پروٹیسٹ کے لیے نہیں پہنچا. اوورآل اگر اسلام آباد کی بات کریں تو گزشتہ روز کی جو صورتحال تھی اس میں اوبیسی پروٹیسٹ بھی ہوئے, جگہ جگہ املاک کو نقصان بھی پہنچایا گیا, جلاؤ گھیراؤ بھی کیا گیا, لوگوں کی پبلک اور پرائیویٹ پراپرٹی دونوں کو جو ہے وہ نقصان پہنچایا گیا موب کی جانب سے. لیکن ابھی کی صورتحال کی اگر ہم بات کریں تو یہاں پر سیکیورٹی کے انتظامات کیے گئے ہیں, پولیس کی بھاری نفری بھی تعینات کی گئی ہے, ساتھ ہی ساتھ ہمیں ایف سی کے بھی چند اہلکار نظر آ رہے ہیں, لیکن کراؤڈ ہمیں نہیں نظر آ رہا, وہ عوام نظر نہیں آ رہی جس کو روکنے کے لیے شاید پولیس کو یہاں پر تعینات کیا گیا ہے. کیونکہ آج جو ہے وہ پولیس لائن میں اب سے کچھ دیر بعد عمران خان کو پیش کیا جائے گا, جس کو سب جیل بھی عمران خان کے لیے جو ہے وہ قرار دیا گیا ہے.
वहाँ पर भी पुलिस की भारी नफरी जो है वो तैनात की गई है, साथ ही साथ FC एहलकार भी हमें नज़र आ रहे हैं। लेकिन इस टाइम जिस पॉइंट पर मैं मौजूद हूँ, यहाँ पर उम्मीद ये की जा रही थी कि शायद बड़ी तादाद में जो है वो लोग यहाँ पर आएंगे, एहतजाज करेंगे और शायद कोई जलाओ घेराव, लेकिन यहाँ पर ऐसा फिलहाल कुछ अच्छा, भी नहीं है। आसिया ये बताइएगा, क्योंकि इस्लामाबाद में बहुत से हसास मकामात हैं, डिप्लोमेटिक एन्क्लेव है, ब्लू एरिया है, उसके अलावा बेशुमार ऐसे हसास मकामात हैं, और कल जो कुछ हुआ मुल्क में, जिस तरीके से हसास एरियाज थे वहाँ पर भी मॉब गया और उसने तोड़ फोड़ की, आग लगाई गई, तो अब उन एरियाज़ में ख़ास तौर पे कोई सिक्योरिटी के इंतजाम किए गए हैं? वहाँ पे क्या माहौल है, इस हवाले से क्या इंतजाम किए हैं? स्पेशली प्राइम मिनिस्टर हाउस। जी बिल्कुल, ये तो इस्लामाबाद के अंदर तो पहले से ही दफ़ा 144 का नफाज है, और दफ़ा 144 के दौरान जो है वो किसी भी किस्म की रैली या एहतजाज जो है वो किया नहीं जा सकता। अगर गुज़िश्ता रोज़ की हम बात करें और आज की भी अगर हम बात करें, तो जिस खूबसूरती से गवर्नमेंट ने इस तमाम मामले को टैकल किया और लोगों को डिस्पर्स किया, जगह जगह पर एहतजाज ज़रूर हुए, डी चौक में भी कुछ लोग जो हैं वो आए थे, वहाँ पर भी पुलिस की भारी नफरी तैनात करके अब जो रेड जोन को मुकम्मल तौर पर जो है वो सील कर दिया गया। रेड जोन के अगर मैं आपको बताऊँ, मारगला रोड पर भी जो है वो चूँकि अब गेट लगा के वो एक प्रॉपर रास्ता बना दिया गया, वहां पर गेट लगा के उस गेट को भी बंद कर दिया गया। डी चौक से भी रास्ता बंद है, नादरा चौक से भी बंद है, सेरीना चौक से भी बंद है। रास्ते जो है वो रेड जोन में दाखिल होने के, और ये जो तमाम हसास बिल्डिंग्स हैं, जैसे प्राइम मिनिस्टर हाउस हो गया, सदर हो गया, ऐवान सदर हो गया, पार्लियामेंट हो गया, सुप्रीम कोर्ट हो गया, ये तमाम जो हसास बिल्डिंग्स हैं ये रेड जोन के अंदर आती हैं, रेड जोन के खाते में आती हैं। तो रेड जोन को तो मुकम्मल तौर पर सिक्योर रखा गया है, और मुझे नहीं उम्मीद कि किसी भी सूरत में किसी भी शख्स को रेड जोन में दाखिले की इजाजत मिलेगी या कोई रेड जोन में दाखिल हो सकेगा, क्योंकि रेड जोन की सिक्योरिटी के इतने ठीक है। आसिया आप साथ ही रहिएगा। हमारे नुमाइंदे आदिल अब्बासी भी इस वक्त पुलिस लाइंस रावलपिंडी में मौजूद हैं, जहां पर अब से कुछ देर के बाद इमरान खान साहब को पेश भी किया जाएगा। आदिल अब्बासी बताइएगा, क्या मनाजिर हैं वहां के, सिक्योरिटी सूरत हाल कैसी है? बिल्कुल, अब से कुछ देर बाद यहाँ पर इमरान खान को बताया ही जा रहा है कि इमरान खान को यहाँ पर पुलिस लाइन्स के बाहर जहाँ मौजूद हैं यहाँ पर पेश किया जाएगा। इमरान खान को अलकादिर ट्रस्ट केस है जिसमें कल उनकी गिरफ्तारी जो है वो अमल में लाई गई थी, और आज उन्हें यहाँ अदालत में पेश किया जाएगा। 24 घंटे होते हैं जब भी कोई गिरफ्तारी अमल में तो 24 घंटे के अंदर मुतल्लिका अदालत में पेश किया जाता है। लिहाजा एहतसाब अदालत जो इस केस के साथ मुंसलिक है, एहतसाब अदालत में इमरान खान को पेश कर रहा था। जो G11 में एहतसाब अदालत है, जुडिशल कम्प्लेक्स है, वहाँ पर इमरान खान को पेश कर रहा था। ताहम सिक्योरिटी खदशात की बिना पर रात गए चीफ कमिश्नर की जानिब से ये नोटिफिकेशन एक जारी किया गया, और जो अदालत है वो एहतसाब अदालत वो पुलिस लाइन्स में शिफ्ट कर दी गई, और बताया ही जा रहा है कि अब से कुछ देर बाद इमरान खान को यहाँ पर पेश किया जाएगा। और ज़राए इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि इमरान खान को यहाँ जब पेश किया जाएगा तो नैब की जानिब से 14 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की जाएगी। अब से कुछ देर बाद यही बताया जा रहा है कि हम आज इमरान खान को तोशाखाना केस में भी तलब किया गया था। हुमायूं दिलावर जो एडिशनल सेशन जज हैं उन्होंने भी इमरान खान को तलब किया था तोशाखाना केस में फर्दर जुर्म आयद करने के लिए। ताहम वो अदालत भी नोटिफिकेशन हो गया है उसका कि उस अदालत को भी यहाँ पर पुलिस लाइन्स में शिफ्ट कर दिया गया है, और हुमायूं दिलावर जो एडिशनल सेशन जज हैं उस केस की भी समाअत करेंगे आज ही, और इस बात का फैसला भी किया जाएगा कि इमरान खान पर फर्दर जुर्म आयद होगी या नहीं। आज इस बात का फैसला भी यहीं पुलिस लाइन्स में किया जाएगा। दोनों आदिल ये बताइएगा, अभी तो आप वहाँ पर मौजूद हैं, आंखों देखे मनाज़र हमें बताइए, क्या लोग इज़हारे यकजहती के लिए इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद क्या वहाँ पर मौजूद है? सिक्योरिटी के कैसे इंतजामात हैं? देखिए, इस वक्त हम पुलिस लाइन्स का जो गेट है, मेन दरवाज़ा है, उसके बिल्कुल बाहर मौजूद हैं। ताहम यहाँ पर उस तरह की तादाद कारकुनान की नहीं देखी जा रही जिस तरह का दावा किया जाता था कि अगर इमरान खान गिरफ्तार हो गए तो बहुत बड़ी तादाद में लोग जो है वो घरों से बाहर निकल आएंगे। उस तरह का कोई माहौल यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा। ताहम जो रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनकी जानिब से भी कोई यहाँ पर नज़र नहीं आ रहे। सिर्फ शाह महमूद कुरैशी और असद उमर जो हैं वो यहाँ पर आए थे, अब से कुछ देर कबल उन्होंने प्रेस टॉक भी की। ताहम इसके अलावा यहाँ पर कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी यहाँ पर कोई नहीं आया। इसके अलावा जो कारकुनान की तादाद है वो भी कोई खासी नहीं
नहीं है। यहाँ पर सिक्योरिटी जो है यहाँ पर सख्त की गई है और सख्त इंतजाम जो है वो मुकम्मल कर लिए गए हैं। जो इस्लामाबाद पुलिस के ऑफिसर्स हैं उनको भी यहाँ पर तैनात कर दिया गया है और जो एहलकार है पुलिस के उनकी भी भारी नफरी यहाँ पर तैनात की गई है। एससी के एहलकार भी यहाँ पर तैनात किए गए हैं। ताहम रेंजर्स को भी यहाँ पर स्टैंड बाय रखा गया है। बताया ही जा रहा है कि अब से कुछ देर बाद इमरान खान को यहाँ पर पेश कर दिया जाएगा। अच्छा आदिल, ये बताइएगा अदालती कार्रवाई का आगाज़ कब तक होगा? उसके लिए कोई टाइम दिया गया है? कब तक ये समाअत शुरू होगी? देखिए ज़राए इस बात की तस्दीक कर रहे थे कि इमरान खान को 8 से 10 बजे के दरमियान पेश किया जा सकता है। ताहम इस वक्त 10 बज चुके हैं, ताहम इमरान खान को अभी तक पेश नहीं किया गया। और इतलात ये भी हैं कि मीडिया को ये जो अदालती कार्रवाई होगी इसकी कवरेज की इजाज़त नहीं है। ये इन कोर्ट कार्रवाई होगी और इस ओपन कोर्ट कार्रवाई नहीं होगी और मीडिया का कोई नुमाइंदा भी इस कार्रवाई को कवर नहीं करेगा। ताहम अभी तक की इतलात यही है कि इमरान खान को पेश नहीं किया गया और अदालत जो है अंदर लगा दी गई है। पुलिस लाइन्स में ये बाकायदा गेस्ट हाउस है एक, जहाँ पर ये अदालत लगाई गई है और अभी तक ज़राए यही बता रहे हैं कि इमरान खान को पेश नहीं किया गया और अदालती कार्रवाई जो है उसका भी आगाज़ नहीं हुआ अभी। जी अच्छा आदिल, ये भी बताइएगा कि हमारे साथ ही रहेगा आदिल से हम लम्हा लम्हा अपडेट ले रहे हैं। असद उमर साहब ने अब से कुछ देर पहले और शाह कुरैशी साहब ने, इन दोनों ने मीडिया से गुफ्तगू की है। क्या कहा असद उमर साहब ने और शाह साहब ने, ये आपको दिखाते हैं। बाकायदा तौर पर पिटिशन तैयार कर लिया है, इस फैसले को भी चैलेंज किया जाएगा। इसी पर बात करने के लिए नासिर बेग चुगताई साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। बताइए क्या हो गया, इमरान खान के साथ गिरफ्तार हो गए, उसके बाद पीटीआई के वर्कर्स ने खूब तोड़फोड़ की है जहाँ जहाँ वो जा सकते थे। वैसे तो किसी आम बंदे की भी पहुँच नहीं है, लेकिन कल उनकी पहुँच में सारे ही जगह थी और वहाँ पर उन्होंने खूब तोड़फोड़ की है। हाँ, जहाँ उनको नहीं जाना चाहिए था वो वहाँ चले गए। असल बात ये हुई है और ये बड़ा खौफनाक वाक़या है। और अल-कादिर ट्रस्ट है और फंडिंग केस है और तोशा खाना है और जो भी आप केस गिराने, मुझे एक केस मुझे बड़ा ख़तरनाक बनता हुआ नज़र आ रहा है और वो है टेररिज्म का। टेररिज्म, जी हाँ, नहीं टेररिज्म। और ये केस बनेगा पार्टी के खिलाफ, क्योंकि कल जो कुछ हुआ है वो पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ। मैंने बहुत बुरे हालात देखे, मैंने इस मुल्क के अंदर बहुत बुरे हालात देखे। नासिर साहब, बड़ी आपको लगता है कि खुदा न खास्ता, मैं तो इस पर खुदा न खास्ता ही कहूँगा कि इमरान खान साहब पंजाब के अल्ताफ़ हुसैन बनने जा रहे हैं? इस तमाम तर मामले के बाद खदशात मौजूद हैं, पार्टी पर पाबंदी लग सकती है? देखिए, मैं बहुत सब मामले क्लियर हूँ, अल्ताफ़ के मामले में भी और सियासी जमातों के मामले में, कि सियासी जमातों पर पाबंदी लगनी नहीं चाहिए। लेकिन सियासी जमातों को भी किस तरह का किरदार अदा करना चाहिए। अब देखिए, अभी आप जुमला कहा मुझे नबी जाने कि गाइडलाइन के बगैर क्राउड होता है, लीडरलेस क्राउड होता है, फवाद चौधरी ने भी कहा। लेकिन ये गाइडलाइन थी, ये प्री रिकॉर्डेड मैसेजेस थे। मुराद सईद साहब का ट्वीट से लेकर, मुराद सईद का ट्वीट है कि आपको पता है आपने कहाँ पहुँचना है। हाँ, मखदूम शाह महमूद खड़े होकर बहुत अच्छी लाइटिंग में, बहुत ज़बरदस्त कैमरे के सामने स्टैंड अप कर रहे हैं और कह रहे हैं निकले घरों से बाहर आप। उसके बाद और भी हैं छोटे मोटे, सब लोग हैं, सब कह रहे हैं जहाँ पहुँच सके पहुँचे, निकले। तो ये लोगों को मुश्तइल किया गया, लोगों को निकाला गया और लोगों के जहन में 1 साल तक पाकिस्तान श्रीलंका बन जाएगा, पाकिस्तान में तुर्की जैसे हालात होने चाहिए, पाकिस्तान के अवाम उठ खड़े होंगे, किसी को नहीं छोड़ेंगे, तुम घरों में अपने नहीं रह पाओगे। तो ये पूरा जहन बनाया गया, और यही मुझे लगता है खुदा न ख्वास्ता फर्द जुर्म भी होगी। पहले हंडिया बनाई गई, पूरा पकाई गई और उसके बाद जो है वो हंडिया बीट चढ़ाई फूट गई है। सर हमारे साथ ही रहेगा, सॉरी टू इंटरप्ट यू, हमारे रिपोर्टर्स हमारे साथ मौजूद हैं जो लम्हा ब लम्हा हमें अपडेट कर रहे हैं। कराची से रजब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं। रजब, इस वक्त शहर कायद की क्या सूरत हाल है? कितनी तादाद में लोग बाहर निकले हैं? कल की तरह की सूरत हाल है या आज कुछ हालात बेहतर हैं? जी, कल सूरत हाल बिगड़ने के बाद रात गए जो है वो मामलात पर कंट्रोल कर लिया गया। इस वक्त जो सूरत हाल पुरअमन तो है, ताहम
सड़कों पर ट्रैफिक जो है वो मामूल से कम दिखाई दे रहा है। ख़ासतौर पर जो शाहराह फैसल जो सबसे ज़्यादा कल जो है वो हंगामी सूरत हाल जहाँ पर थी, वहाँ पर रात गए जो है वो ट्रैफिक तो बहाल कर दिया गया, चूँकि हंगामा आ रही और जलाओ गिराव के दौरान ट्रैफिक मुकम्मल तौर पर शाहराह फैसल को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया था। रात गए ट्रैफिक तो खोल दिया गया, अलबत्ता इस वक्त ट्रैफिक जो है वो मामूल से कम है। अगर हम मजमूई तौर पर अगर पूरे शहर की बात की जाए तो बेशतर जो है वो तालीमी इदारे, निजी तालीमी इदारे ख़ास तौर पर जो बंद है, जबकि सानवी बोर्ड जो सिंध का है उसके तहत होने वाले इम्तिहानात जो है वो मामूल के मुताबिक हो रहे हैं, जबकि बेशतर जो प्राइवेट स्कूल्स हैं वो आज जो है वो बंद है, जबकि दफातर सरकारी या निजी दफातर में भी हाजिरी जो है मामूल से कम देखी जा रही है। लेकिन कल बिगड़ने वाली सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए आज जो है वो सिक्योरिटी जो है वो रात गए हाई अलर्ट कर दी गई थी। इस वक्त भी जो है वो सिक्योरिटी हाई अलर्ट है, पुलिस रेंजर्स की भारी नफरी शाहराह फैसल पे मौजूद है। हम इस वक्त कराची पुलिस ऑफिस पर शाहराह फैसल पर मेन गोरा कब्रिस्तान के करीब FTC मौजूद है, जहां पर पुलिस और रेंजर्स की ना सिर्फ भारी नफरी मौजूद है बल्कि पुलिस के आला अफसरान भी जो है वो सड़कों पर मौजूद है। DIG साउथ इस वक्त खुद जो है वो तमाम तर नफरी को हेड कर रहे हैं। उनका कहना है, पुलिस हुक्काम का कहना है कि किसी को भी कानून हाथ में लेने की इजाज़त नहीं जाएगी। कल तो जो है वो सूरत हाल अचानक से बिगड़ गई थी, ताहम उस हवाले से जो है वो बाज़ जो है वो रहनुमाओं समेत कारकुनान की एक बड़ी तादाद जो है वो पुलिस ने गिरफ्तार की। ताहम अब तक जो है वो मुकदमात जो है वो सामने नहीं आ सके कि उन पर क्या मुकदमात दर्ज किए। अलबत्ता इस वक्त शहर में जो है वो कहा जाए कि कशीदगी जो है वो बरकरार है, पुलिस जो है वो अमन अमान को बरकरार रखने की हर मुमकिन कोशिश करी, जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो है आज दोपहर को 2 बजे भी जो है वो एहतजाज की कॉल दी गई और आज हड़ताल की दरख्वास्त भी की गई थी। ताहम देखा यह गया कि सुबह सवेरे खुलने वाला कारोबार जो था वो भी मामूल के मुताबिक खुला है, अलबत्ता जो है वो सड़कों पर ट्रैफिक जो है वो मामूल से कम दिखाई दे रही है। इस वक्त सिक्योरिटी शहर में हाई अलर्ट है, जगह जगह पुलिस के नाके मौजूद। अच्छा रजब, ये बताइएगा, आपने कहा कि ट्रैफिक मामूल के मुताबिक है, मैं ये चाहूँगा कि अगर अपने कैमरामैन से आप रिक्वेस्ट करें कि हमें दिखाएं ज़रा सड़कों पर ट्रैफिक की रवानी मामूल के मुताबिक है, ये क्या हालात हैं, अगर आप कोई सड़क दिखा सकें, कुछ मनाजिर दिखा सकें हमें ट्रैफिक के। अजी मैं अपने कैमरामैन फ़हीम बलोच से जो है वो दरख्वास्त करूंगा कि वो जो हमारे अकब में जो है वो रेंजर्स की नफरी मौजूद है, जबकि साथ ही शाहराह फैसल पर जो है वो इस वक्त ट्रैफिक भी जो है वो रवां दवां दिखाई दे रहा है, जबकि जो है वो मामूल से कम है ट्रैफिक, लेकिन ट्रैफिक ज़रूर है। इस वक्त पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी जो है वो शाहराह फैसल पर मौजूद है अमन अमान की सूरत हाल बरकरार रखने के लिए, जबकि वाटर कैनन मौजूद है, यहाँ पर पुलिस की बख्तरबंद गाड़ियाँ और प्रिजन वैन भी जो है वो मौजूद है। किसी भी हंगामी सूरत हाल से फौरी तौर पर निमटने के लिए कहा जाए कि पुलिस और रेंजर जो है वो बिल्कुल तैयार खड़ी हुई है तो ये गलत ना होगा। खास तौर पर ये जिस मकाम पे मैं मौजूद हूँ FTC के मुकाम पे दूसरी जानिब इंसाफ हाउस के करीब, नर्सरी के करीब जो है वो पुलिस रेंजर्स की भारी नफरी मौजूद है, जबकि दूसरी जानिब जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से आज दोपहर 2 बजे भी जो है वो एहतजाज का ऐलान किया गया, जिसको मद्देनजर रखते हुए जो है वो पुलिस को हाई अलर्ट रखा गया। खास तौर पर शाहराह फैसल पर जो है वो पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी मौजूद है, जबकि शहर भर की पुलिस और ठीक है। रजब, आप हमें अपडेट करते रहिएगा, आप हमारे साथ ही रहें। नासिब एक चुगताई साहब की जानिब दोबारा बढ़ते हैं। चुगताई साहब, सर अब बताइएगा, शाह महमूद साहब ने आपसे कुछ देर पहले बात की, उन्होंने कहा कि सियासी जमातें जो हैं वो अमन के साथ रहती हैं, पीसफुल प्रोटेस्ट करती हैं, किसी ने तोड़ फोड़ नहीं करनी है। डैमेज हैज़ बिन डन। सर कल जो कुछ होना था वो हो चुका, आपको लगता है कि वो वाकई में अपने कारकुनान को हिदायत दे रहे हैं या आप समझते हैं कि बस अब वो एक रस्म है वो पूरी कर रहे हैं? अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। सच्ची बात तो ये है, क्योंकि उनका वो पैगाम भी रिकॉर्ड पर है ना कि घर से बाहर निकलो, जब खान गिरफ्तार हो जाए तो घरों से बाहर निकलो, वो भी रिकॉर्ड पर है। और लोगों के सबके बुरा सही से लेकर और लोगों तक सबके 17-18 मैसेज हैं जो प्री रिकॉर्डेड हैं और उस तरह किए गए थे। अभी ये बता रहे थे रजब आपको, मैं आपको बताऊँ कि वाक़या कराची में सबसे बुरी हालत ट्रांसपोर्ट की होती थी। पिछले 6 महीने के दौरान कराची में बल्क में गाड़ियाँ आई हैं, बहुत अच्छी गाड़ियाँ आई हैं। पिंक बस सर्विस शुरू की है और बहुत जी वो शुरू की गई है। एक बस जो है वो 4 करोड़ रुपए की है, 8 करोड़ रुपए की, और ये 4 बसें कल तबाह की गई है शाहराह फैसल पे। और अब इसमें मैं नहीं कहता कि PTI के लोग थे, मैं कहता हूँ ये ट्रांसपोर्ट माफिया थी जो चाहती थी कि कराची में उसकी बसें चलें, 50 रुपए वाली बसें न चलें जो गरीबों के लिए एयर कंडीशन बसें जो आपके लाहौर में भी होती है बहुत ज़बरदस्त, तो वो बसें चल रही थी, लोगों को बुरा लगता। तो एक वाक़या ये भी होता है कि माफिया शामिल हो जाती है, और लेकिन उस माफिया में
रेंजर्स की चौकियों को आग नहीं लगाई जाती, सवाई का जो टॉल है, टॉल प्लाजा, उसको आग नहीं लगाई जाती, वहाँ पर एम्बुलेंस गाड़ियों को आग नहीं लगाई जाती। ये कौन थे वो मखदूम शाह महमूद? किन से कह रहे थे पुरअमन रहें? किन लोगों से कह रहे थे वो पहले तो मजम्मत करें उन लोगों की जिन्होंने ये हरकतें की हैं, जिन्होंने उन इलाकों पर अटैक किया है जहाँ कभी कोई नहीं किया, इस एहतराम की खातिर कि ये पाकिस्तान के को तहफ़्फ़ुज़ देने वाले हैं। लेकिन ज़ाहिर है कि एक जहन साजी की गई और वहाँ से मुझे कल खौफ ये था कि अगर उन्होंने जवाब दे दिया तो फिर क्या हो, फिर तो खाना जंगी है ना। खुदा ना खास्ता वो जवाब दे दे तो क्या होता। वो एक ट्रक पे हमला किया गया, उस ट्रक में 20 जवान थे और 20 के 20 मुसल्ला थे। वो बैठ गए, उन्होंने इग्नोर किया, वो गाड़ी लेके आगे चले गए। अगर उनमें से 2-3 फायर कर देते तो क्या होता। तो ये एक बहुत खौफनाक शक्ल थी। मेरा ख्याल अल्लाह ना करे मैं गलत हूँ कि ये कोई मंसूबा था कि खाना जंगी शुरू कराई जाए। और अब जो सूरत हाल है वो ये है कि खान साहब अब फंस गए हैं। अब पहला मौका है, वरना तो 100 मुकदमात जितने मुकदमात थे सर व्हाट नेक्स्ट। अभी जो सिचुएशन है, इमरान खान की गिरफ्तारी की खबर थी ना कि हम खान को गिरफ्तार नहीं होने देंगे, अब वो गिरफ्तार हो चुके, ये काम हो चुका है। अब आगे क्या आप देख रहे हैं कि कोई टेबल टॉक पर आएंगे कोई, या फिर मज़ीद इसी तरह से जो वर्कर्स हैं वो इसी तरह से इश्तियाल में आकर तोड़फोड़ करते रहेंगे, या ऐसा होता रहा है कि पहले जब इमरान खान वज़ीर आज़म थे तो एक केस में इन लोगों को गिरफ्तार किया जाता था जो आज के हुक्मरान हैं, तब ऑपोजिशन में थे, और फिर उसके बाद बाकी केसेस पर फर्द जुमायत कर कर मजीद केसेस में उन्हें फंसा दिया जाता था कि वो बाहर ना निकले। इमरान खान के साथ भी यही होगा? मैं नहीं चाहता ऐसा हो, क्योंकि मैंने देखा है कि बग़ैर किसी मुकदमे के नैब लोगों को उठाया करती थी और 2-2 साल जुडिशल कस्टडी में रखती थी। 90 डेज का रिमांड होता था और उस रिमांड के खात्मे के बाद 1 साल 2 साल वो जेल में पड़े रहते थे बगैर मुकदमे के। अब बेहतर काम ये हुआ है, इस हुकूमत ने बड़ा ज़बरदस्त काम किया है जिसका फ़ायदा बराह रास्त खान साहब को होगा, इमरान खान को कि होगा। 90 डेज की कस्टडी ख़त्म करके 14 डेज कर दी गई है। तो अब 14 दिन के बाद तो वो जुडिशल हो जाएंगे या बेल हो जाएगी। लेकिन चुगताई साहब सर सवाल ये है कि खान साहब ने जब जाने से पहले, अदालत पेशी से पहले खुद कह चुके थे कि अगर मुझे गिरफ़्तार करना है मैं गिरफ़्तारी के लिए तैयार हूँ, वारंट लेकर आएँ और मुझे गिरफ़्तार करें आराम से, क्या ज़रूरत है इतना लाओ लश्कर के साथ आने की। उसके बाद फिर जिस तरीके से खान साहब को अरेस्ट किया गया और फिर आप सब ने हमने ये वो फुटेज देखी उनको कॉलर से पकड़ कर पीछे और धकेल के लेके जा रहे हैं, आप समझते हैं कि एक साबिक वज़ीर आज़म और एक इतनी बड़ी पार्टी के कायद के साथ इस तरह उसको गिरफ़्तार करके लेकर जाना ये कोई मुनासिब रवैया है? ऑटोमेटिकली फिर वर्कर्स में इश्तियाल तो आएगा। नहीं, कतई मुनासिब नहीं है और बिल्कुल ये नहीं होना चाहिए। लेकिन मैं क्या करूँ, इस मुल्क की बदकिस्मती है। चुगताई साहब साथ ही रहिएगा। सर कतई कलामी की माजरत, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा सेनेटर एजाज चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। एजाज चौधरी साहब सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर क्या कहेंगे, खान साहब को गिरफ्तार कर लिया गया और उसके बाद फिर जो कुछ हुआ यकीनन ना तो ये मुल्क के लिए बेहतर है ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बेहतर है, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल बजा कहा आपने, ना पाकिस्तान के लिए बेहतर है और ना ही जाहिर है मुल्क के सियासी निज़ाम के लिए बेहतर है। इमरान खान को गैर कानूनी और गैर आईनी तरीके से गिरफ्तार किया गया है और वो तमाम केसेस के जिनके अंदर उनके ऊपर FIR या कोई नोटिस थे उसकी तमाम की जमानत हुई हुई थी। इसके बावजूद अदालत के अंदर से, अदालत के हाथे से गिरफ्तार करना एक बजाय खुद एक तौहीन अदालत है और उसके बाद एक नया मुकदमा कायम करके और उन्हें ज़ेरे हिरासत करना, फिर उसके ऊपर तशद्दुद करना, कस्टोडियल टॉर्चर करना, ये किसी सूरत में भी किसी मुअज़्ज़ब और किसी यानी जमहूरी मुल्क के अंदर नहीं हो सकता। एक फस्तायत का निज़ाम है कि जो मुल्क के अंदर चल रहा है और 12-13 महीने हो गए हैं और ये कोई नई बात नहीं है। ये एक पीक आ गई है कि साबिक वज़ीर आज़म को इस तरह गिरफ्तार करके और इस तरह तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। इसकी जितनी भी मज़म्मत की जाए कम है और ये एहतजाज हम जारी रखेंगे कि जब तक इंसाफ के तकाजे जो है वो पूरे नहीं किए जाते।
اعجاز صاحب یہ بات تو آپ کی ٹھیک ہے، ہم اس کو کنڈیم کر بھی رہے ہیں اور کورٹ کے اندر سے اس طرح سے ان کو گرفتار کرنا یہ تو خود توہین عدالت ہے، بٹ سر اس سے پہلے مریم نواز، شہباز شریف، نواز شریف، حمزہ شہباز، رانا ثناء اللہ، احسن اقبال، خواجہ سعد رفیق، خواجہ آصف، ہر کسی کو، فریال تالپور صاحبہ کو گرفتار کیا گیا، یہاں تک کہ کراچی کے اندر جب آپ کو یاد ہے کہ مریم نواز کے ہوٹل کا روم توڑ کے پھر کیپٹن صفدر کو گرفتار کیا گیا، اس طرح سے اشتعال نہیں تھا، کارکن اس طرح سے ان حساس مقامات پر حملہ آور نہیں تھے جو عمران خان کی گرفتاری پر ہیں۔ سر اس طرح تو بیرونی قوتیں، آپ انڈین میڈیا دیکھیں وہ اس کو کس طرح سے اچھال رہا ہے؟ ماشاءاللہ آپ نے بڑی گردان کی ہے اور مجھے سمجھ لگ گئی ہے کہ آپ کیا کہنا چاہتی ہیں۔ میں تو صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہر سیاسی لیڈر کی ایک اپنی وہ فالوئنگ ہوتی ہے، ایک اس کا معیار اور اس کا مقام ہوتا ہے۔ تو ابھی آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ عمران خان اور دوسرے سیاستدانوں کے اندر کیا فرق ہے، اور ایک ان لوگوں کو کہ جو مختلف مالی بدعنوانی کے مقدمات کے اندر مطلوب ہوں ان کے بارے میں، اور ایک ایسے آدمی کے بارے میں کہ جسے آپ نے 13 مہینوں کے اندر کوئی مقدمہ اس کے اوپر ایسا قائم نہیں کر سکے تھے، اسے ایک ٹرسٹ کے مقدمے میں پکڑ کر، تو یہ آپ یعنی ساری ایک لمبی فہرست آپ نے گنوا دی ہے۔ عمران خان اور ان کے درمیان کوئی مماثلت نہیں ہے سرے سے۔ ٹھیک ہے اعجاز صاحب، بالکل صحیح آپ نے کہا۔ اچھا سر یہ بتا دیں کہ سر کل جو کچھ ہوا، آپ نے بھی کہا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے، نہ تو ملکی مفاد میں ہے نہ پاکستان تحریک انصاف کے مفاد میں ہے۔ سر کل جلاؤ گھیراؤ ہوا، ورکرز نے آگ لگائی اور شیشے توڑے گاڑیوں کے، سر آپ اس کو کنڈیم کریں گے؟ دیکھیں میں آپ سے عرض کرتا ہوں، جو رد عمل ہوتا ہے نا جی، یہ اسپونٹینیس چیز ہوتی ہے، یہ کوئی کسی نے پلان نہیں کیا ہوتا، لوگوں کے جذبات ہوتے ہیں، اور ان کو کس طرح کنڈیم کیا جا سکتا ہے؟ یہ پاکستان کے عوام ہے، یعنی ایسی کوئی پلانڈ چیز نہیں ہے، جو کسی کے دل کے اوپر گزری اسی طرح کا اس نے رد عمل دکھا دیا۔ لیکن سر اگر لیڈرشپ موجود ہوتی میدان میں، کوئی ڈائریکشن ان کو ملتی، تو شاید یہ نقصان اس طرح کا ریئیکشن نہ ہوتا۔ جی باقی ماندہ جتنی لیڈرشپ تھی وہ بھی احتجاج کے اندر شامل تھی، ہمارے بھی جذبات وہی ہیں کہ جو ایک عام آدمی اور کارکن کے۔ اچھا سر اب شنید یہ ہے کہ کل کے معاملے کے بعد جس طریقے سے جلاؤ گھیراؤ ہوا، آرمی آفیسرز کے گھروں کے اندر جو ہے توڑ پھوڑ کی گئی، سر کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں، ہماری یہ رائے، کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ خدا نہ خواستہ عمران خان صاحب اور ان کی سیاسی جماعت پر، تحریک انصاف پر پابندی لگ سکتی ہے۔ آپ کو خدشہ ہے اس بات کا کہ پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگ سکتی ہے، اس کو بین کیا جا سکتا ہے؟ میرا نہیں خیال کہ اس کا کوئی قانونی اور اخلاقی جواز موجود ہے۔ اگر کوئی پہلے سے یہ تو ہم اپریہینڈ کر رہے تھے، عمران خان کی اسیسینیشن کی 2 مرتبہ اٹیمپٹ کی گئی، انہیں آگے یعنی دنیا سے ہی فارغ کر دینے کے بارے میں اعلانات کیے گئے، بڑے بڑے لیڈرز جو ہیں انہوں نے اس کے اعلان کیے کہ ان کو ہم نے ختم کر کے دم لینا ہے، اور انہوں نے ان کے ساتھ ہماری دشمنی اس طرح کی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے یہ بھی اعلانیہ کہا ہوا ہے کہ ایسی پارٹی کو پابندی لگنی چاہیے، تو یہ اس لندن پلان کا حصہ ہے جی۔ سر ابھی تو سارے لیڈرشپ آپ سب کہہ رہے ہیں کہ وہ آن گراؤنڈ تھے اور پرفارم بھی کر رہے تھے، بٹ ابھی لیڈرشپ کو عمران خان تو اندر ہے، ابھی آپ سب لوگوں کو کون لیڈ کر رہا ہے؟ میرا خیال ہے کہ آپ کے علم میں ہے کہ جتنی بھی لیڈرشپ ہے وہ ساری اجتماعی طور پہ عمران خان کے بعد یعنی ذمہ دار ہے، اور وائس چیئرمین ہمارے ہیں جو اس وقت لیڈ کر رہے ہیں پارٹی کو۔ سر اب ٹیبل ٹاک کی طرف آئیں گے، ٹیبل ٹاک کی طرف آئیں گے نیگوسیشن میں؟ ٹیبل ٹاک کس بات پہ اب ٹیبل ٹاک کرنا ہے؟ کس بات پر؟ الیکشنز کے لیے یا عمران خان سے جو صورتحال پیدا؟ بتائیں نا ان سے پوچھ کے ذرا بتائیے ایجنڈا کیا۔ اچھا چودھری صاحب آخری سوال سر، ماضی میں جس طریقے سے باقی پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ بھی ہوتا رہا، ایک طویل داستان ہے ہماری 75 سالہ تاریخ کی، ہمارے الیکٹڈ پی ایم کوئی پھانسی پہ چڑھ گیا، کوئی نااہل ہوا، کوئی جلا وطن ہوا، کسی کو عدالتوں کے ذریعے باہر کیا گیا، اور اب خان صاحب کا بھی شمار انہی میں ہو گیا ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ جو آپ کے دور حکومت میں بھی اس طرح ہوتا رہا، قیادت کو پکڑا جاتا رہا، پولیٹیکل پارٹیز کو کم از کم اس حد تک نہیں جانا چاہیے کہ ڈائیلاگ کے راستے پوائنٹ آف نو ریٹرن تک چلے جائیں؟ حکومت میں کوئی ایسا اقدام نہیں ہوا۔ جس وزیر اعظم کے بارے میں آپ نے کہا ہے کہ وہ پھانسی پہ، وہ ہمارا دور نہیں تھا۔ جس وزیر اعظم کے بارے میں آپ نے کہا ہے کہ اس کو عدالت کے ذریعے ہٹایا گیا، وہ ہمارا دور نہیں تھا۔ جس وزیر اعظم کے بارے میں آپ نے یہ کہا
کہ دوسرے کو ہٹایا گیا اور اس کو بیرون ملک عدالت میں بھیج دیا، وہ ہمارا دور نہیں تھا جب اس کو وزارت عظمیٰ سے ہٹایا گیا. ہمارے دور میں ایسا کوئی کام نہیں ہوا. سر صحافیوں کے ساتھ بھی ہوتا رہا، سر چودھری صاحب صحافیوں کے ساتھ بھی ہوتا رہا، بے شمار ایسے واقعات تو ہوئے اور پی ٹی آئی کی قیادت اس کو ایکنالج کرتی ہے کہ شاید ہمیں بھی اس طریقے سے یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. نہیں پتہ نہیں آپ کس قیادت کی بات کر رہے ہیں ایکنالج کرتی ہے. میں تو خودی طور پہ یہ کہہ رہا ہوں تحریک انصاف کے 3.5 برس کے اندر کسی کے ساتھ ایسا کام نہیں ہوا. جو بھی ہوا اس میں ایک ڈگنیٹی بہرحال اگر کسی کو گرفتار بھی کیا گیا تو قانون کے مطابق کیا گیا. اس کے ساتھ یہ جو تحریک انصاف کے ساتھ ہوا ہے اور اس کے کارکنان اور لیڈرشپ کے ساتھ ہوا ایسا کبھی نہیں کیا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ، بہت شکریہ اعجاز چودھری صاحب آپ کے وقت کا. اور یہاں پر ایک اہم خبر ہے جو آپ سے شیئر کرتے چلیں. بریک کے بعد اب آپ اپڈیٹ کریں گے آپ کو عمران خان کی گرفتاری کے بعد. آج انہیں پیش کیا جانا تھا پولیس لائنز میں اور اطلاع یہ تھی کہ یا تو 8 بجے پیش کیا جائے گا یا پھر 10 بجے پیش کیا جائے گا، لیکن دونوں وقت گزر چکے ہیں. ابھی تک عمران خان کو پیش نہیں کیا جا سکا ہے. اور جو ایکسپیکٹڈ کراؤڈ تھا کہ پولیس لائنز کے قریب پہنچے گا، ایکسپیکٹڈ کراؤڈ، ہمارے رپورٹر عادل عباسی ہمیں بتا بھی رہے تھے کہ اتنے زیادہ تعداد میں لوگ آئے نہیں ہیں، لیکن لوگ وہاں پر موجود ہیں عمران خان سے اظہار یکجہتی کے لیے. لیکن آگے کی حکمت عملیہ پاکستان تحریک انصاف کی کیا ہوگی؟ کیونکہ قانونی پہلو پر بہت سے کل کے واقعے کے بعد اب ایک دہشت گرد تنظیم کے طور پر بھی اس کو کالعدم قرار دیا جا سکتا ہے یا عمران خان کو مائنس کیا جا سکتا ہے سیاست سے. تو ابھی بہت سے ایسے سوالات جو ہیں وہ جنم لینے لگ گئے ہیں کہ آگے فیوچر کیا ہوگا پاکستان تحریک انصاف کا. ایگزیکٹلی. اور اس حوالے سے اب سے کچھ دیر پہلے جب شاہ محمود صاحب اور اسد عمر صاحب نے میڈیا سے گفتگو کی ہے تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ ورکرز کسی بھی طرح قانون کو ہاتھ میں نہ لیں، پیسفل احتجاج ہم کریں گے. اور شاہ صاحب نے کہا کہ میرے بھی گھر پہ چھاپا مارا گیا اور ہم نے دیکھا پھر رات کو 4 ساڑھے 4 بجے کے قریب جو سابق گورنر ہیں ان کے عمر سرفراز چیمہ پی ٹی آئی کے، ان کو بھی اینٹی کرپشن نے اریسٹ کیا. تو یہ چیزیں تو چل رہی ہیں، لیکن کل ایک چیز بڑی حیران کن تھی. ہمیں صرف موب نظر آیا، پی ٹی آئی کے ورکرز نظر آئے، لیڈرشپ نہیں تھی. اور یہ تو ایسا ہوتا ہے کہ جب کوئی ڈائریکشن نہیں ہوتی، جب کوئی لیڈ کرنے والا نہیں ہوتا، بس پھر موب جو اس کے دل میں آتا ہے وہ کرتا ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ یہی پی ٹی آئی کا جو موب تھا، اور اس موب کے اندر ہوتا یہ ہے کہ پولیٹیکل ورکرز کے علاوہ پھر جو شرپسند عناصر ہیں وہ بھی اس کا فائدہ اٹھاتے ہیں، وہ بھی اس میں شامل ہوتے ہیں. جس طریقے سے پھر کل توڑ پھوڑ کی گئی، املاک کو نقصان پہنچایا گیا، آرمی آفیسرز کے گھروں میں جو ہے وہاں پر گھس کر ان کو جو ہے نا ان کے نہ صرف چادر اور چار دیواری کا جو تقدس تھا وہ پامال کیا گیا، بلکہ چیزوں میں وہاں پر توڑ پھوڑ بھی کی گئی. لیکن کسی بھی طرح سے اس چیز کو پی ٹی آئی کی طرف سے جسٹیفائیڈ نہیں کیا جا سکتا. آسیہ کوثر ہماری نمائندہ کشمیر ہائی وے اسلام آباد سے اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. آسیہ بتائیے گا، آسیہ کیا آپ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ آسیہ یہ بتائیے گا کہ اس وقت کیا مناظر ہیں کشمیر ہائی وے کے؟ آج بھی احتجاج کی کال تو دی گئی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے، کوئی احتجاج، کوئی موب کچھ نظر آ رہا ہے؟ کیا راستے ابھی بھی بند ہیں؟ کیا ہے ٹریفک کی؟ آپ کے پیچھے ہم دیکھ رہے ہیں کہ بلاکیج ہے ابھی بھی. نہیں بالکل، یہ جو بلاکیج آپ دیکھ رہے ہیں یہ بیسیکلی پولیس لائن کی طرف رستہ جا رہا ہے. وہ پولیس لائن جہاں پر عمران خان کو جو ہے وہ رکھا گیا ہے، جس کو سب جیل جو ہے وہ قرار دیا گیا، یہ رستہ اس طرف جا رہا ہے. اور یہ نارمل روٹین میں بھی یہاں پر یہ بلاکیج رہتی ہے. البتہ اگر میرے کیمرہ مین آپ کو دکھائیں گے سعید تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ رائٹ سائڈ پر جو ہے وہ پکٹس لگا کر جو ہے وہ انٹری بند کی گئی ہے، پولیس کی نفری جو ہے وہ یہاں پر تعینات کی گئی ہے. اسی طرح لیفٹ سائڈ پر بھی پکٹس لگا کر اس کو بند کی گئی ہے. بلاک لگا کر یہ جو بلاکیج کی گئی ہے یہ ہمیشہ سے اسی طرح سے تھی، کیونکہ یہاں پر اس سے قبل جو ہے وہ یو ٹرنز ہوا کرتے تھے، ان کو بند کیا گیا. تو یہ بلاک اس کی وجہ سے لگائے گئے، یہ کسی راستے کو بند کرنے کے لیے نہیں لگائے گئے. باقی آپ ٹریفک دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت بالکل معمول کے مطابق یہاں پر ٹریفک چل رہی ہے. اسلام آباد ٹریفک پولیس کے اہلکار بھی یہاں پر موجود ہیں، اسلام آباد پولیس کی بھی یہاں پر نفری موجود ہے. لیکن بڑا پرسکون ماحول ہمیں جو ہے وہ یہاں پر دیکھنے کو مل رہا ہے. اگر یہاں پر کھڑے ہو کر آپ سوچیں گے اور اگر آپ کا باقی شہر کے ساتھ رابطہ نہیں ہے تو آپ کو شاید اس بات کا احساس نہیں ہوگا کہ ملک میں آج اتنا بڑا ایک انسیڈنٹ ہوا ہے اور عمران خان صاحب جو ہیں وہ گرفتار ہوئے ہیں تو کوئی ریلیاں یا احتجاج ہونے والے ہیں. کیونکہ یہاں پر حالانکہ امید یہ کی جا رہی تھی کہ سب سے زیادہ جو رش ہوگا اور سب سے زیادہ جو موب ہوگا وہ یہیں اسی جگہ پر ہوگا، کیونکہ یہ وہ راستہ ہے جو پولیس لائن کی طرف جاتا ہے اور یہی وہ پوائنٹ ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے لیے شاید پہنچنے کا سب سے
आसान जगह थी जहां पर आसानी से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हैं वो कारकुनान पहुंचकर एहतजाज कर सकते थे, क्योंकि लेफ्ट साइड से जो रोड आ रहा है ये 26 नंबर से और गोलड़ा की साइड से जो पेशावर रोड है वो आकर इसको टच कर रहा है, और साथ ही साथ ये दीगर जो है ये इस्लामाबाद के अंदर जो है वो रास्ते जा रहे हैं। इससे कबल भी इस रोड पर काफ़ी एहतजाज जो है वो हो चुके हैं। जब भी इमरान खान साहब पेश होते हैं तो सबसे पहले इसी रोड पर एहतजाज किया जाता है और इसी रोड को जो है वो बंद किया जाता है। इसी के ऑपोजिट साइड पर एहतिसाब अदालत है, लेकिन यहाँ पर फिलहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई एक कारकुन भी नहीं पहुंचा। अलबत्ता ये बताया जा रहा है कि अंदर जो है जहां पर पुलिस लाइन के गेट पर जहां पर कैमरे लगे हैं वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शायद कुछ रहनुमा पहुंचे हैं, लेकिन यहां पर ना तो कोई कारकुन पहुंचा है और ना ही कोई ऐसा प्रोटेस्ट जो है अभी तक सामने आया है। पुलिस की नफरी तैनात करके उनको अलर्ट रखा गया कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो है वो कोई कारकुन। अच्छा आसिया, ये बताइएगा, कल हमने देखा कि पूरे मुल्क में बिलखुसूस लाहौर, कराची और इस्लामाबाद में मोबाइल फ़ोन सर्विस जो है वो कुछ देर मुअत्तल रही, इंटरनेट सिग्नल्स के हवाले से भी शिकायत सामने आती रहीं, तो आज इस हवाले से क्या डिटेल्स हैं आपके पास? इस्लामाबाद में तमाम चीज़ें मामूल के मुताबिक काम कर रही हैं? यूँ तो बाकी तमाम चीज़ें मामूल के मुताबिक जो हैं वो चीज़ें काम कर रही हैं। मोबाइल के जो GSM कॉल्स हैं वो तो चल रही हैं, लेकिन व्हाट्सएप और दीगर चूँकि इंटरनेट की सर्विसेज हैं वो मुअत्तल है। किसी भी नेटवर्क का जो है वो इंटरनेट नहीं आ रहा, तो इंटरनेट जो है वो इंटरनेट मुअत्तल किया गया है। अलबत्ता GSM कॉल्स जो हैं वो चल रही हैं, लेकिन इंटरनेट को बंद कर दिया गया है और पूरे शहर में इस वक्त जो है सिर्फ चंद एक जो इंटरनेट की सर्विसेज हैं, एक तो सिम के ज़रिए आप नेट चलाते हैं वो मुकम्मल तौर पर बंद है। दीगर जो ज़राए हैं इंटरनेट को इस्तेमाल करने के वो कहीं पर चल रहे हैं, कहीं पर बंद हैं, लेकिन GSM कॉल्स जो हैं वो चल रही हैं फ़िलहाल। तालीमी इदारों की सूरत हाल क्या है? क्योंकि लाहौर में तो हम देख रहे हैं कि जो प्राइवेट तालीमी इदारे हैं वहाँ पर तो आम तातील है आज इन हालात के पेश नज़र। इस्लामाबाद की सूरत हाल क्या है? बिल्कुल, इस्लामाबाद में भी सूरत हाल तालीमी इदारों की वैसे ही ओपन यूनिवर्सिटी के जो इंतखाबात थे उनको जो है मुलतवी कर दिया गया है, साथ ही साथ जो फेडरल बोर्ड के इंतखाबात थे उनको भी मुलतवी कर दिया गया, क्योंकि गुज़िश्ता रात जो सूरत हाल रही उसके अकॉर्डिंगली जो इम्तहानात थे वो भी मनसूख किए गए हैं और स्कूलों और कॉलेजों को छुट्टी भी दी गई है, क्योंकि उम्मीद ये की जा रही थी कि शायद बड़ी तादाद में कारकुनान जो है वो शहर इक़्तिदार में दाखिल हो सकते हैं। तो उस सूरत हाल से, किसी भी नागानी सूरत हाल से बचने के लिए और आवाम को मुश्किलात से बचाने के लिए जो है वो इम्तहानात कैंसिल कर दिए गए हैं। लेकिन ओवरऑल अगर हम इस्लामाबाद की बात करें, अगर मैं बात करूँ से लेकर रेड जोन तक की, तो ये एरिया बिल्कुल क्लियर है। अलबत्ता फैजाबाद और रवाटी चौक वाली साइड पर जो है वो गुज़िश्ता रोज भी मुजाहरे भी किए गए, एहतजाज भी किए गए, लेकिन ताहाल आज सूरत हाल मामूल के मुताबिक है। बहुत शुक्रिया आसिया आपका। और वैसे है कि जिस तरह एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि खान साहब की गिरफ्तारी के बाद पता नहीं लाखों का क्राउड बाहर निकलेगा, PTI वर्कर जो है पूरा पाकिस्तान जैम पैक कर देंगे, ऐसी सूरत हाल नहीं है। हाँ अलबत्ता कल मॉब निकला था और उसने तोड़फोड़ की, जो भी जलाओ घेराव किया, लेकिन आज की जो सूरत हाल है वो मामूल के मुताबिक है। बिल्कुल, आपसे मुलाकात होगी कल। अल्लाह हाफ़िज़।